अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नावल्स हाउस। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको नावल कैसे लग रहे हैं और आप किस तरह के नावल सुनना चाहते हैं। आपकी अप्रिसिएशन का शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। ओह यूँ, वो मुठियाँ भींचता गुस्से से अपनी जगह से खड़ा हो गया। उसकी पेशानी पर सिलवटों का जाल बन गया था, मगर वह हसनोस अपनी जगह डटी रही, उसी इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट के साथ। तुम सिर्फ अनुशे ही को नहीं, इस भरे पूरे घर की आंखों में भी धूल झोंक रहे हो, मगर मैं तुम्हें कामयाब नहीं होने दूंगी। अनुषा मेरी बहन है, वो मासूम और सादा सी लड़की तुम पर आंखें बंद किए यकीन किए बैठी है। बकवास करने की ज़रूरत नहीं है। कौन होती हो तुम मेरी जासूसी करने वाली? काली से तुम यहाँ वहाँ की खबरें लेती फिरती हो। वो तो इत्तेफाक समझ लीजिए कि तुम्हारी पारसाई का पर्दा चाक हो गया। बको मत, कोई पर्दा वर्दा चाक नहीं हुआ। कान खोल कर सुन लो, वो सिर्फ मेरे दोस्त की बहन है। वो खोलन का शिकार हो रहा था। दिल चाह रहा था खड़े खड़े धक्का देकर बाहर कर दे, मगर वजाहिद करने पर जैसे मजबूर हो गया। हाँ, तो मैं कब कह रही हूँ कि वह तुम्हारे दोस्त का भाई था। देखो, बात यह है कि उसे हॉस्पिटल जाना था। इत्तेफाक से वो घर पर मौजूद नहीं था, इसलिए इखलाकन मुझे ले जाना पड़ा। उसका लहजा तपा तपा और चबा हुआ था, जैसे लफ्ज़ों के साथ वो सामने खड़ी अक्सा को भी चबा रहा हो। ओह हॉस्पिटल, वो होले से हंसी और इखलाकन हॉस्पिटल से वापसी पर होटलिंग हुई। कल भी इत्तेफाक से शॉपिंग पर ले जाना पड़ा और शॉपिंग के दौरान स्नोपी में आइसक्रीम खिलानी पड़ी कि ये भी। वो बोलते बोलते रुक कर तेज़ी से पीछे हटी। उसने पूरी ताकत से एश ट्रे ज़मीन पर दे मारी थी। गेट आउट। तुम आखिर होती कौन हो जिसके सामने मैं वजाहतें पेश करूं? वो बिल्कुल ही आउट हो गया था। मैं तुम्हारी हरकतों से अनुषा को ज़रूर आगाह करूंगी। अगर उसका आखिर उसका क्या कसूर कि उस उम्र भर की पारसाई पकीज़गी के बदले में तुम जैसा बदकिरदार और आवारा शख्स मिले। वो पलट कर चली गई, मगर उसका इत्मीनान गारत कर गई थी। उसने गुस्से से तपाई को लात मारकर एक तरफ लड़का दी और तकिया उठाकर दीवार पर देर मारा। उसे अनुषे की इतनी फिक्र नहीं थी जितनी अहमद विला के बकिया मकीनों की थी, जिनमें सरफरिस्त उसके वालदैन थे। उसके बाद बड़े चचा और बड़ी चची, जो उसके सास ससुर होने वाले थे। उसे अक्सा पर रह रह कर गुस्सा आ रहा था। उसके दिल में ये खौफ बैठ गया, बहुत जल्द अक्सा ख़तरनाक कदम उठा लेगी। यूं भी उसके ख्याल में वो एक जज्बाती किस्म की लड़की थी, जो हर वुमेन राइट्स पर लेक्चर देने को तैयार रहती थी। इससे कुछ बैद न था कि वो अनुषा के सामने उसकी ज़ात की धज्जियाँ बिखेर कर रखते। अनुषा, जो कम अकल चीखो पुकार मचा देने वाली लड़की थी, को हराम ही ना उठा दे। आखिर औरत जितनी भी बाज़र्फ हमदर्द गमगुसार हो, उसकी वसत कल्बी के ढंगे बच चुके हों, मगर वह अपने चाहने वाले होने वाले शोहर पर दूसरी औरत की परछाई बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम गना साया। आज फिर दिल ने एक तमन्ना की, आज फिर दिल को हमने समझाया। वो बेड पर लेटी गज़ल सुन रही थी। उसके लबों की तराश में बड़ी खूबसूरत और धीमी मुस्कुराहट थी, जैसे वो गज़ल के बोलों से महसूस हो रही हो। ये देखकर अक्सा महरोज़ के दिल में छन से कुछ टूट गया। उसने अनुषा में मंगनी के बाद ख़ास तब्दीली महसूस की थी। वो कुछ रोमांटिक सी हो गई थी, बात बात पर खिलखिलाकर हंस पड़ती। यूँ भी वो हमेशा से ख्वाबों में रहने वाली लड़की थी, हकीकत से दूर ख्याल के मंजरों में रहने वाली, और मंगनी के बाद तो जैसे उसकी ज़िंदगी का महवर ही उसका मंगेतर होकर रह गया था, जो उसकी ज़ात में प्रिंस ऑफ ड्रीम था। उस पर जान छिड़कने वाला रुमान परवर खूबसूरत हसीन अपालो। खैर, रुमान परवर तो यकीनन हारिस फरोज था ही, और ख़ूबसूरती के म्यार पर भी पूरा उतरता था। खैर, खूबसूरती तो इस ख़ानदान के सारे लड़के ही थे, मगर कोई उसकी तरह ख़ुद को प्रिंस नहीं समझता था। और जब से अक्सा ने उसे तारिक की बहन के संग देखा था, उसका खूबसूरत चेहरा उसे बदसूरत दिखाई देने लगा था। शायद ये उसका बातिन था जो उभर कर आया था, और उसे अनुषा के मुस्तकबिल से खौफ आने लगा था। वो उसकी सगी बहन न थी तो क्या हुआ, उसकी चचाजाद बहन तो थी, उसकी सहेली थी। वो कैसे चाह सकती थी कि वो अपनी तमाम तर पकीज़ा मोहब्बतें एक ऐसे शख्स के दामन में भर दे जो इन कीमती लालो जवाहिर का कतन हकदार नहीं था, जिसका दिल साफ सुथरे होश की मानिंद नहीं था बल्कि गंदे नाले की मानिंद था, जिसमें हर राह चलती गंदगी गिरती रहती थी। तारिक की बहन के अलावा जाने वो और किन किन लड़कियों के हमरा घूमता फिरता रहा होगा। ये तो इत्तेफाक से उसने देख लिया, और कॉलेज वैन में ना बैठी होती तो यकीनन उसे रंगे हाथों पकड़ लेती। वो ऐसी ही थी, जुनूनी, गुस्सैली और नडर। वो कमरे में कितनी देर इस तरह बेअंदाज में टहलती रही और सोचने लगी कि आया उसे खामोश तमाशाई बनकर बैठे रहना चाहिए
یا انوشے کو خبردار کرنا چاہیے کہ وہ حارث سے خود باز برس کرے۔ اس بندن سے نے اسے اتنا حق تو دے رکھا تھا نا۔ یوں بھی ایک عورت جب اپنی حیا، شرم اور ہر جذبہ اپنے ہونے والے شوہر کے لیے سنبھال کر رکھتی ہے تو مرد پر بھی یہی لاگو ہوتا ہے کہ وہ بھی اپنے تمام تر جذبات صرف اور صرف ہونے والی بیوی کے لیے سنبھال کر رکھے اور اس کے دامن میں ڈالے۔ دل کوئی سرائے تو نہیں کہ کوئی آئے، ٹھہرے اور چلا جائے۔ رفاقت میں جب تک محبت شامل نہ ہو اپنی تمام تر پاکیزگی اور خلوص کے ساتھ تو وہ سراب ہے۔ وہ انوشے کے کمرے کی طرف بڑھی مگر درمیان میں اس کا مضبوط ہاتھ حائل ہو گیا۔ تمہارے حق میں یہی بہتر ہے کہ تم اس معاملے سے آؤٹ رہو۔ وہ سرخ آنکھوں میں خشونت بھر کر اسے گھور رہا تھا۔ وہ ایریو کے بل پلٹی تاکہ تم انوشا کی بے خبری میں مزے اڑا لو۔ سوری مسٹر ہارث، عورت اگر عورت کی بربادی کا باعث ہو سکتی ہے تو ایک لڑکی دوسری لڑکی کی غم گسار، ہمدرد اور حمایتی بھی ہو سکتی ہے۔ اس نے حارث کا ہاتھ اپنے آگے سے دھکیل دیا۔ وہ کوئی کم فہم یا کم عمر نہیں ہے کہ تمہاری ہمدردی اور حمایت کی ضرورت ہو۔ وہ عقل مند ہے، کیا اس کی اپنی آنکھیں اور کان نہیں ہے؟ وہ پھر پھیل کر کھڑا رہا کہ وہ انوشا کے کمرے میں جانے نہ پائے۔ کم عمر تو وہ ہے مگر شاید عاقل نہیں۔ وہ ذرا سا ہنسی، انتہائی استہزائیہ ہنسی تھی، ورنہ وہ تم جیسے دیکھو۔ وہ ہاتھ اٹھا کر اسے مزید کوئی سخت جملہ کہنے سے باز رکھتے ہوئے کڑے تیوروں سے دیکھنے لگا۔ تمہاری اس جاسوسانہ رپورٹ کا کوئی ثبوت نہیں ہے تمہارے پاس۔ ایک بے بنیاد بات کو تم نے کہانی بنا دی ہے۔ تم ایک بے وقوف اور پاگل لڑکی ہو۔ شٹ اپ، ہٹو میرے راستے سے۔ اس نے انوشا کے کمرے کے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر دباؤ ڈالا مگر اس نے سخت مشتعل انداز میں اس کا بازو جکڑ کر اسے گھسیٹ کر ساتھ والے کمرے میں کھینچ کیا اور دروازہ لات سے بند کر دیا۔ تم آخر سمجھتی کیا ہو خود کو؟ اس نے اسے دیوار کی طرف دھکیل دیا۔ وہ لڑکھڑا کر دیوار سے جا لگی۔ یہ حملہ اس کے لیے قطعاً غیر متوقع تھا۔ فوری طور پر وہ شل اعصاب کے ساتھ کھڑی رہ گئی۔ کان کھول کر سن لو، اگر تم نے انوشا یا کسی سے بھی یہ الٹی سیدھی بکواس کی تو نتیجے کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ تمہارے حق میں یہ بہت برا ہوگا۔ اقصیٰ مہروز، تم مجھے جانتی نہیں ہو۔ وہ دیوار پر دونوں ہتھیلیاں جما کر اسے اپنے حصار میں لیتا ہوا دھمکی دینے والے لہجے میں دھارا۔ ایک لمحے کو تو اس کے اونچے لمبے وجود اور آگ اگلتے لہجے نے اس کے دل کو خوف سے دھڑکایا ضرور، مگر دوسرے ہی پل اس کی خود اعتمادی، ضدی پن اور خود سر انداز لوٹ آیا، بلکہ اس اشتعال انگیز اور جارحانہ رویے نے اسے گرما کر رکھ دیا۔ وہ پورا زور لگا کر اسے دھکا دے کر ایک طرف ہو گئی۔ میں تمہیں اچھی طرح جان گئی ہوں اور اب چاہتی ہوں کہ یہ پورا گھر بھی تمہیں جان لے کہ تم وہ نہیں جو نظر آتے ہو۔ تم دراصل ایک ذہنی مریض ہو۔ وہ چلایا، پھر ہنس پڑا۔ چچی کی موت اور انکل کی بیگانگی نے تمہیں بے وقوف پاگل بنا دیا ہے۔ تم اپنی محرومیوں کا بدلہ سب سے لیتی پھرتی ہو۔ اس کا انداز انتہائی تضحیک کا میز تھا اور جملے تو آگ سے بڑی گولیاں۔ اس کا دل سینے کی دیواروں میں یوں پھیلا اور سکڑا کہ اسے اپنی رگوں میں خون کے ساتھ ساتھ گرم گرم آتشی سیال دوڑتا محسوس ہونے لگا۔ اس کی کنپٹیاں سلگ گئی مگر ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ ابھر گئی۔ اس طرح بھی تم مجھے میرے عمل سے باز نہیں رکھ سکتے۔ دراصل تمہارا یہ غصہ، یہ دھمکیاں اس بات کا پکا ثبوت ہے تم حقیقتاً بد کردار انسان ہو، اور جو میری آنکھوں نے دیکھا وہ سچ ہے۔ بلکہ میں نے تو صرف ٹریلر دیکھا ہے، تمہاری لو سٹوری تو اب بھی مخفی ہے۔ بہرحال بد کردار ثابت کرنے کے لیے ٹریلر بھی بہت ہوتا ہے۔ وہ اپنے تراشیدہ بالوں کو خفیف سے جھٹکے سے پیشانی سے ہٹاتی ہوئی بڑے اطمینان سے بولی، اقصیٰ بات سنو۔ وہ اس کی طرف بڑھا مگر وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی۔ اس کا رخ انوشا کے کمرے کی طرف ہی تھا اور اب حارث سوائے سر پیٹنے کے، میز پر مکے برسانے کے کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ ایک ذرا سی بات کی اقصیٰ نے کہانی بنا ڈالی تھی۔ یہ اس کی عقل کا قصور تھا یا اس کی لاپرواہ طبیعت کا؟ کوئی 10 منٹ بعد اسے انوشا کے پھوٹ پھوٹ کر رونے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ تم نے بہت اچھا کیا اقصیٰ کہ مجھے بتا دیا۔ آخر اسے کیا حق پہنچتا ہے یوں میرے دل سے، میرے جذبوں سے کھیلے؟ یہ انگوٹھی میں اس کے منہ پر 1000 مرتبہ مار سکتی ہوں، پھر چاہے وہ اسے اپنی کسی ہوتی سوتی کو دے آئی۔ ہائے اللہ، میں مر جاؤں۔ کس قدر دھوکے باز اور فراڈیا ہے یہ شخص۔ وہ باقاعدہ چہکو پہکو رونے کے ساتھ واویلا کرنے لگی۔ میں نے اس لیے تمہیں نہیں بتایا کہ تم اس کمرے میں بند ہو کر بچوں کی طرح صرف رو، بلکہ اس سے باز پرس کرو۔ اس کے رونے پر اقصیٰ چڑھ کر اسے ڈپٹنے لگی۔ باز پرس کروں؟ جیسے وہ اعتراف کر ہی لے گا۔ وہ آنسوں سے بڑی آنکھیں اٹھا کر بھرائی ہوئی آواز میں بولی، پھر یکدم اور زور شور سے رونے لگی۔ ہاں، میں چھوڑوں گی نہیں اسے، کروں گی باز پرس۔ ہائے امی جانے کب سے بے وقوف بنا رہا ہے یہ شخص مجھے، تبھی کہوں ایک بار بھی چاہ سے نہیں دیکھا اس نے میری طرف۔ اقصیٰ نے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے گرم گرم نظروں سے دیکھا۔ اسے ہرگز بھی توقع نہیں تھی کہ انوشا اس حد تک کم عقل عورت ہوگی۔ وہ ابھی ایل مینرڈ اور ان ایجوکیٹڈ عورتوں کی طرح چیخ چیخ کر حارث فیروز کو سلواتے سناتی کہ اس نے آگے بڑھ کر زور سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، مگر اس استثناء میں بڑی چچی کمرے میں آ چکی تھی۔ اس کے رونے کی آوازیں پورے گھر میں گونج چکی تھی۔ ہائے میں صدقے قربان، میری بچی کیا ہوا؟ انوشا،
چچی اپنی بیٹی کو یوں بے حال دیکھ کر تڑپ کر آگے بڑھیں۔ فروا اور منجری چچی بھی دھوری آئیں۔ دوسری بچیاں اسکول آ گئی تھیں اور مرد حضرات موجود نہیں تھے، ورنہ وہ بھی یقیناً اس کے یوں بھاں بھاں رونے کی آواز پر دوڑے چلے آتے۔ امی، وہ چچی سے لپٹ کر اور بھی دھواں دھار رونے لگی اور پھر اقصیٰ کی ساری باتیں منہ پھاڑ کر منوان سنا دی۔ ایک اذیت کے عالم میں اقصیٰ نے ایک پل کے لیے آنکھیں موند لیں، پھر کھولی، مگر اب سوائے اس کی عقل پر ماتب کرنے کے وہ کر بھی کیا سکتی تھی۔ بڑی چچی، منجلی چچی اور فروا کی نظریں بیک وقت اقصیٰ پر اٹھی تھیں، جو پردے سے چپک کر یوں کھڑی تھی کہ موقع پلے تو پردے کے پیچھے جا چھپے۔ منجلی چچی تو بیچاری اپنے لخت جگر کے کردار کے اس تاریخ رخ پر گمسم سی ہو گئی تھیں، جیسے قوت گویائی اس دھماکہ خیز انکشاف نے سلب کر لی ہو۔ مگر جب سکتہ ٹوٹا تو عالم تیش میں حارث کو اس کے کمرے سے پکڑ لیں۔ وہ لمبا چوڑا سرخ چہرے کے ساتھ گویا زبردستی چلا آ رہا تھا۔ یہ کیا تماشا ہے حارث؟ کیا سن رہی ہوں میں؟ کون ہے وہ لڑکی جس کے پیچھے تم خوار ہو رہے ہو کہ تمہیں خاندانی عزت اور اس رشتے کا بھی پاس نہیں رہا؟ منجلی چچی سخت کرے تیوروں سے بیٹے کو دیکھنے لگی۔ پہلے یہ بتائیے کہ میرے ذاتی معاملات میں انٹرفیئر کرنے کا حق کسے حاصل ہے؟ وہ بھی پھٹنے کے انداز میں بولا اور نظروں میں آگ بھر کر اسے گھورنے لگا، جہاں پہلے ہی وہ سب کی نظروں کا مرکز تھی۔ اب جب کہ بڑے مجمع میں یہ بات تشت ازبام ہو ہی چکی تھی تو وہ پیچھے ہٹ کر اس بات کو بے معنی اور غلط کیسے ثابت کر دیتی؟ میری آنکھوں کے سامنے جو دیکھا میں نے بتا دیا۔ وہ لڑکی خاصی سجی سنوری تھی۔ پہلے اسے تمہارے ساتھ شاپنگ سینٹر کے باہر گاڑی میں دیکھا، پھر دوسرے دن اسی جگہ پر آئس کریم کھاتے ہوئے دیکھا۔ وہ جرأت کے ساتھ بولی۔ فروا نے جلدی سے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ اس کا دل سینے میں دھک سے رہ گیا، جبکہ حارث کا دل چاہ رہا تھا اسے اٹھا کر پٹخ دے۔ واٹ نان سینس! وہ پیچو تاپ کھا کر رہ گیا۔ انوشا کے رونے میں اور شدت آ گئی تھی۔ دل تو کر رہا تھا پلٹ کر ایک تھپڑ اسے بھی دے مارے، یوں بھی اس کی ان جذباتی اور بچکانہ حرکتوں سے سخت خائف تھی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اپنی ذات میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کر سکتا کہ میری جاسوسی کی جائے، میری ذات کو موضوع گفتگو بنایا جائے۔ میری اپنی لائف ہے، اسے میں جس طرح گزاروں۔ اور دوسری بات یہ کہ میں کسی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا نہیں ہوں کہ آپ لوگوں کے سوالوں کے جوابات دیتا رہوں۔ میں جو ہوں جیسا ہوں کی بنیاد پر اگر آپ یہ رشتہ قائم رکھنا چاہتی ہیں تو رکھیے، وگرنہ میری طرف سے یہ توق واپس لے سکتی ہیں۔ آپ کی بیٹی کو اعلیٰ عرفان نیک تینیت بہت مل جائیں گے۔ اس نے گھوم کر بڑی چچی کی طرف دیکھا جو بیٹی کے اشک پونچھے جا رہی تھی۔ لفظ توق پر ان کو آگ لگ گئی، مگر ادھر تو اس نے نہ صرف اس گرما دینے والے جواب سے نوازا بلکہ انگلی سے رنگ اتار کر میز پر رکھ دی اور پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ سب ہکا پکا رہ گئے۔ کمرے میں موت کا سا سکوت چھا گیا۔ خود اقصیٰ پر ایسا سناٹا طاری تھا، وہ اس حد تک صفاقی اور انتہا پسندی کا ثبوت دے گا اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر شوق کی کیفیت میں مبتلا منجلی چچی کا کندھا ہلایا تو وہ مغموم سی ہو کر پلکوں کو جھپکنے لگی، پھر بے اختیار اس کے کندھے پر سر رکھ کر بچوں کی طرح رو دی۔ ہائے اقصیٰ، یہ دن بھی دیکھنے تھے مجھے۔ کیا منہ دکھاؤں گی اس کے باپ کو، اس پورے خاندان کو؟ ارے اس بچی کو تو دیکھو، کیا ہوا اسے؟ وہ یکدم اپنا رونا بھول کر انوشا کی طرف متوجہ ہوئی جو فروا کی باہوں میں لڑک گئی تھی۔ سب اپنا غصہ اور رونا بھول کر اس کی طرف دوڑی۔ اسے جلدی سے بیڈ پر لٹا کر منجلی چچی اس کے تلوے سہلانے لگی۔ فروا گلوکوز لینے بھاگی، بڑی چچی مہر بلب اس کے سرہانے بیٹھ کر سر سہلانے لگی۔ ان کے چہرے کے زاویوں میں سنجیدگی کے ساتھ گہری رنجیدگی تھی۔ منجلی چچی بیچاری اس سے نظریں نہ ملا پا رہی تھی۔ انوشا ہوش میں آ کر بس روئے جا رہی تھی۔ پتہ نہیں اسے رونا اپنی ذات پر آ رہا تھا یا کم عقلی پر یا محبت کے لٹ جانے پر۔ وہ دل میں ڈھیروں بوجھ لیے اپنے اور فروا کے مشترکہ کمرے میں چلی گئی۔ وہاں بھی اسے شدید حبس محسوس ہونے لگا۔ اس نے کھڑکیوں سے پردے ہٹا کر باہر کی کھلی فضا میں گہرے گہرے سانس لیے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی بڑا طوفان اس کے وجود کو رونتا ہوا گزر گیا ہو۔ وہ حارث فیروز کے رویے پر غور کرنے لگی۔ کیا ہو جاتا جو وہ دو لفظ صفائی میں بول دیتا اور یوں معاملہ رفع دفع ہو جاتا؟ یوں کھٹ سے انگوٹھی اتار دی۔ وہ تو کیا وہ انوشا کے لیے واقعی مخلص نہیں ہے؟ اس کی نظر میں اس رشتے کی اہمیت نہیں تھی جو توڑنے میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا اس نے؟ تو پھر وہ اب تک خاموش کیوں تھا؟ کیوں انوشا کو دھوکہ دے رہا تھا؟ اوف، کس قدر گھٹیا اور فراڈی شخص ہو تم حارث فیروز! بجائے شرمندہ ہونے کے کس جرأت مندی سے تم نے اپنی فاش غلطی کو اپنی مردانگی کے زوم میں چھپا لیا ہے۔ رات کو اس خاموش در و دیوار میں پھر سے ہلچل مچ گئی تھی۔ ظاہر ہے یہ بات گھر کے مردوں سے چھپا کر تو نہیں رکھی جا سکتی تھی۔ اسی گھر کا صرف ایک مرد تھا جسے سوائے اپنی ذات کے ارد گرد کچھ دکھائی نہ دیتا تھا، نہ اسٹڈی روم سے نکل کر دنیا کے جھمیلوں میں پڑنے کا شوق تھا، مگر آج تو وہ بھی دم بخود تھا۔ حارث اور ایسا ناممکن! وہ مہروز چچا تھے جن کے نزدیک ان کا یہ بھتیجا نہایت پارسا، بلند کردار، با اخلاق اور ان ساری خوبیوں کا مرقع تھا جو اقصیٰ کے خیال میں اس میں نہ تھی، بلکہ اس کی الف بے سے بھی وہ خود بھی واقف نہ تھا۔ اقصیٰ کو واقعی اپنے باپ کی حیرت پر تعجب ہو رہا تھا، جبکہ وہ کہہ رہے تھے
یہ بہت برا ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ایسا ہونے بھی نہیں دوں گی میں۔ بھلا یہ کیا بات ہوئی کہ اتنی سی باز پرس پر وہ یوں ماں کو بے عزت کر کے رشتوں کو اہمیت نہ دے؟ آپ سمجھائیے اسے۔ منجری چچی رو دینے کو تھی، پھر شوہر سے ہم کلام ہوئی۔ سن رہے ہیں آپ بھی؟ یہ سب آپ کے لاڈ پیار کا نتیجہ ہے۔ دیکھتے نہیں ہیں اس گھر کے اور بھی لڑکے ہیں، بھلا مجال ہے جو ایسی بد اخلاقی اور نافرمانی کا مظاہرہ کیا ہو ماں باپ سے قد میں نکل جانے کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا کہ اپنی حد سے ہی نکل جائیں۔ وہ بری طرح ہرٹ ہوئی تھی اپنے لاڈلے بیٹے کے ہاتھوں۔ اس کی ضدی طبیعت اور غصے سے تو وہ واقف تھی، مگر اس حد تک گستاخی کا ثبوت بھی دے سکتا ہے، ان کے لیے یہ صدمہ بہت گہرا تھا۔ بس رہنے دے بھابی، بہت ہو گئی عزت افزائی، اب ہمیں بھی ایسے منہ پھٹ دریدہ دہن دماد کی ضرورت نہیں رہی، بلکہ ایک پل کے لیے بھی اسے دماد کہنا پسند نہیں کروں گی۔ لو حد ہو گئی، جس کی نظر میں بڑے چھوٹے کی عزت ہی نہ ہو، رشتوں کی اہمیت ہی نہ ہو، کوئی شرم و حیا ہی نہ ہو، اس سے آگے کیا امید رکھی جائے؟ بس بہت ہو گیا۔ یوں بھی اس کے خیال میں یہ توق تھا اس کے لیے۔ چلو ہم نے واپس لے لیا وہ توق۔ بڑی چچی اب تک حارث کے جملوں پر سلگ رہی تھی، وہ اب کسی طرح مفاہمت پر آمادہ نظر نہیں آ رہی تھی، بلکہ حارث کو تو کچا چبا جانے کا دل چاہ رہا تھا ان کا۔ میری بیٹی میں کس چیز کی کمی ہے؟ میرا خیال ہے اب آپ یہ شور ہنگامہ بند کر دیں۔ مہروز چچا کچھ دیر تک تو برداشت کرتے رہے، آخرکار انہیں بولنا پڑا، پھر قدرے توقف کے بعد بولے۔ دراصل بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس کی عزت نفس پر حملہ کیا۔ بے شک غلطی کر سکتا ہے، وہ انسان ہے، فرشتہ نہیں ہے، مگر اس کی غلطی کو بڑے مجمع میں اچھالنے اور باز پرس کرنے کی بجائے سہولت سے افہام و تفہیم سے یہ معاملہ میرے آگے یا کسی ایک شخص کے سامنے رکھا جاتا، اتنا ویلا مچا کر آپ لوگ خیال کرنے لگی وہ سر جھکا کر اپنے جرم کا اعتراف کر لے گا۔ ایک 27 سالہ مرد سے آپ لوگ بچوں جیسا سلوک روا رکھ کر اب بھی اسے ہی مورد الزام ٹھہرا رہی ہیں۔ مہروز چچا برا فروختہ ہو رہے تھے، ان کے لہجے میں کڑی فہمائش تھی۔ یوں بھی ان کے نظریات، ان کی لاجک اس پورے خاندان سے ہمیشہ منفرد رہی تھی، اور اب تو معاملہ بھی بھتیجے کا تھا، بھتیجا بھی وہ جو انہیں سب سے زیادہ عزیز تھا۔ لیجئے اب ان کی بھی سن لیجئے۔ غلطی بہرحال غلطی ہوتی ہے، جس کا اعتراف ایک کے سامنے ہو یا ہزاروں کے، یا ہو ہی نہیں، جب کردار کھل کر سامنے آ جائے تو پھر آنکھوں دیکھی منکھی کون نکلتا ہے۔ اس نے تو دھونس جما کر اپنی غلطی کا نہ صرف اعتراف کیا ہے بلکہ اس پر قائم بھی رہے گا، یہ واضح کر دیا ہے۔ ارے ٹھیک ہے، ہم کون سے مرے جا رہے ہیں، میری بیٹی کو بھی ہزاروں مل جائیں گے، اور اسے بھی۔ میں تو کہتی ہوں اس سے بیاہ کر دیجئے جس کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے، نہ خاندان کی بدنامی ہوئی اور خواری الگ۔ بڑی چچی کی زبان ہمیشہ سے دراز تھی، آج تو خود ان پر ٹوٹی تھی، جی بھر کر بھڑاس نکال کر کمرے سے دھم دھم کر کے چلی گئیں۔ بیچاری عفت چچی مفاہمت کی راہیں ڈھونڈ رہی تھی، مگر جٹھانی تو حارث کے نام سے بھی خائف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ سب کے سامنے اپنا فیصلہ سنا گئی، مگر پھر بھی وہ موہوم سی امید پر اب بھی بیٹھی تھیں، بلکہ سبھی معاملے کو سہولت سے رفع دفع کرنا چاہتے تھے۔ سو حارث کی طلبی ہوئی باپ کے سامنے، مگر وہ انویسٹیگیشن پر اور بھی وفر گیا، چچی کو بھی بے نقص سنا دی، اور یوں معاملہ سنورنے کی بجائے اور بھی گر گیا، اور وہ گھر سے نکل گیا۔ رات میں روز چچا اسے ڈھونڈ کر پکڑ لائے اور اپنے کمرے میں لے گئے۔ اب بتاؤ کون ہے وہ لڑکی جس کے لیے تم نے اتنا فساد کھڑا کیا ہے؟ تم اگر انوشا سے شادی کرنا نہیں چاہتے تو یہ کام افہام و تفہیم سے بھی ہو سکتا تھا، مجھے کہتے بے وقوف لڑکے۔ انہوں نے بڑی نرم روی سے سرزنش کی، مگر وہ خفا ہو گیا۔ آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ میں اتنا بد کردار اور آوارہ ہوں، لڑکیوں کو لے کر گھومتا ہوں؟ اس نے انتہائی دل گرفتگی اور شاکی نظروں سے اپنے سب سے چھوٹے اور عزیز چچا کو دیکھا۔ وہ مسکرا دیے۔ لڑکیاں؟ بھئی میں نے یہ لفظ تو استعمال نہیں کیا، صرف لڑکی کہا ہے۔ کوئی لڑکی وڑکی کا چکر نہیں ہے، میں نے آج تک اپنی گاڑی میں کسی کزن لڑکی تک کو بٹھایا نہیں ہے، پرائی لڑکی کو کیسے بٹھا سکتا ہوں، اس کے ساتھ ہوٹلنگ کر سکتا ہوں؟ پلیز چچا جان، آپ پلیز مجھ پر اعتماد کریں۔ وہ ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ وہ اتفاق سے باپ کے باتھ روم میں موجود تھی۔ رات ان کے کپڑے اٹھانے اور نائٹ گاؤن لٹکانے کی ذمہ داری از خود اس نے لے رکھی تھی، خود پر۔ اب دونوں چچا بھتیجے کی گفتگو، خاص کر بھتیجے کی بھرپور ایکٹنگ نے اس کے اعصاب کو خاصا متاثر کر ڈالا۔ دروازے میں جھڑی بنا کر وہ اس ایکٹر کو دیکھنے لگی جو اس کے باپ کے سامنے خود کو انتہائی پارسا ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے وہ اس لمحے بڑا اداکار لگا۔ مجھے تم پر اعتبار ہے بیٹا، میں تو اس پورے گھر کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہر شخص کی عزت نفس ہوتی ہے، اسے مجروح کرنے سے بغاوت کے علم بلند ہوتے ہیں۔ بھابی جذباتی قسم کی عورت ہیں، وہ ایسی باتوں کو صرف کتابی باتیں سمجھتی ہیں، بلکہ ہر عورت کے ساتھ یہی معاملہ ہے۔ ناقص العقل عورتیں کتابوں کو مفوق الفطرت قسم کی شے سمجھتی ہیں، جبکہ کتابوں میں وہی کچھ تو ہوتا ہے جو ہمارے ارد گرد ہو رہا ہوتا ہے، صدیوں سے ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا۔ کتابیں لکھنے والے بھی انسان ہی ہیں، مادی دنیا اور اس میں بسنے والی مخلوق سے ماورا تو کچھ نہیں لکھتے۔ اینی وے، تو میری نظر میں اب بھی باعمل، باکردار اور وفادار لڑکے ہو۔ انہوں نے اس کے کندھے پر اپنا تسلی بھرا ہاتھ رکھ دیا۔ تم اگر کہو تو میں انوشا کو سمجھا سکتا ہوں، پھر شہروز بھائی سے بات کرتا ہوں۔ نہیں چچا جان،
اس نے سرعت سے ان کی بات روکی۔ اب اس موضوع پر کوئی بات نہیں ہوگی۔ انوشا میرے لیے زندگی کا محور نہیں ہے کہ اسے کھو کر میں دیوانہ ہو جاؤں گا۔ یوں بھی وہ ایک انمی چور سی لڑکی ہے۔ وہ بولتے بولتے جیسے چونک گیا۔ اس کا آنچل اس کی نگاہوں کی زد میں آیا تھا۔ وہ زیادہ چھپنے کی کوشش میں پوری ہی اس کی نظروں کے حصار میں آ گئی تھی۔ وہ گہری سانس لے کر مہروز چچا کی طرف دیکھنے لگا۔ آپ نہیں جانتے چچا جان، مجھے محض رسوا کرنے کی گھٹیا کوشش کی گئی ہے۔ کوئی اپنی محرومیوں کا بدلہ مجھ سے لے رہا ہے۔ میرے کردار کو اچھالا گیا ہے، محض رائی کا پہاڑ بنایا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ مجھے اس گھر میں بدنام کرنے کی سازش کی گئی ہے، آپ کی نظروں میں بھی گرانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس نے ان کے قریب بیٹھ کر ان کے کندھے پہ اپنا سر رکھ دیا۔ میں اندر سے بہت ٹوٹ گیا ہوں اس واقعے پر۔ میری انا کو مجروح کیا گیا ہے۔ مجھے جذباتی سہارے کی ضرورت ہے۔ مجھے آپ کی عنایت کی، آپ کے اعتماد کی، آپ کی تشفی کی ضرورت ہے۔ امی، پاپا، فروا سب مجھ سے نالاں ہیں۔ ان سب کی نظروں میں ایک آوارہ اور برا لڑکا بن کر رہ گیا ہوں۔ مجھے آپ تو جانتے ہیں نا، آپ تو مجھ پر آنکھیں بند کر کے بھی یقین کر سکتے ہیں نا۔ یاد ہے نا، ہمیشہ میں سب سے روٹ کر آپ کے پاس چلا آیا کرتا تھا۔ آپ مجھے سمجھاتے تھے، آپ کی باتوں سے مجھے ہمیشہ بہت تقویت ملتی تھی۔ آج بھی مجھے آپ ہی کے اعتماد، آپ ہی کے سہارے کی ضرورت ہے۔ مجھے آپ کی نظروں میں سرخروئی چاہیے۔ اس کا دل چاہا وہ باتھ روم سے نکل کر زور زور سے تالیاں بجا کر اس ایکٹنگ کی بھرپور داد دے۔ وہ اپنے باپ کی سادہ لوہی معصومیت پر جی بھر کر روئے۔ اسے ذرا بھی تو اچھا نہیں لگ رہا تھا اپنے باپ کا پرشفقت ہاتھ اس کے سر پر۔ اس کا دل چاہا وہ نکل کر اس کی دھوکہ دہی اور فریب کی داستان چیخ چیخ کر سنائے۔ کاش اس نے اس وقت تصاویر کھینچ لی ہوتی تو آج وہ دھڑلے سے اس کے باپ کی آنکھوں میں دھول نہ جھونک رہا ہوتا۔ اس نے سوچا، چچی کا فیصلہ بالکل بروقت اور درست ہے۔ وہ کسی طور بھی تو انوشا جیسی معصوم لڑکی کے قابل نہیں تھا۔ وہ کھولتے ذہن کے ساتھ ایک جھٹکے سے باتھ روم کا نیم وا دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ اس کا چونکنا تو خیر مصنوعی ہی تھا، البتہ مہروز چچا نے اسے استجاب سے دیکھا۔ کیا بات ہے اقصیٰ، ان کی موجودگی ان کے لیے شاید غیر متوقع تھی۔ کچھ نہیں پاپا، میں آپ کا گاؤن رکھنے آئی تھی، وہ کہہ کر دروازے کی طرف بڑھی۔ حیرت ہے، ایک گاؤن رکھنے میں آدھا گھنٹہ صرف ہوتا ہے۔ اس کی استہزائیہ ہنسی ابری، مگر وہ پلٹے بغیر دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ معاملہ ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ انوشا نے ساری غزلوں کی کیسٹیں دراز میں رکھ دی تھی۔ اب سارا سارا دن کمرے میں بند چھت کو گھورتی رہتی یا پھر کھڑکی کے باہر خلا میں جانے کیا تلاش کرتی رہتی۔ ایسے میں اقصیٰ کا ذہن اپنے اکلوتے بھائی علی کی طرف گیا، جو آج کل لندن میں مقیم تھا۔ FRC کے بعد اس نے وہیں جاب شروع کر دی تھی۔ اس نے باپ سے بات کی۔ بھلا مہروز چچا کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا، بلکہ انہیں تو اس کا یہ مشورہ موجودہ حالات کے پیش نظر بے حد مناسب اور عمدہ لگا۔ انہوں نے جھٹ سے یہ رشتہ بڑی چچی اور چچا شہروز کے سامنے رکھ دیا۔ گھر کا لڑکا دیکھا بالا تھا، انکار کی گنجائش ہی نہ تھی۔ ادھر علی نے بھی ہیل و حجت کیے بغیر باپ کے فیصلے پر سر جھکا لیا۔ یوں بھی وہ بہت سعادت مند تھا۔ ماں کی وفات نے اسے بہت چھوٹی سی عمر میں ہی بردبار بنا دیا تھا۔ اس کی اس سعادت مندی نے مہروز چچا کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ یوں احمد ولا میں ذرا ہلچل مچ گئی، زندگی کی رونق ہو گئی۔ منجلی چچی اور فیروز چچا بھی احساس جرم سے باہر نکلے۔ انوشا کو اقصیٰ نے چٹکیوں میں راضی کر ڈالا تھا، اپنے بھائی کے ہیرو لگنے کے قصے سنا سنا کر، اس کی وجاہت کی تعریفیں کر کر کے، جیسے اس نے تو پہلے کبھی دیکھا ہی نہ تھا۔ ہم لڑکیاں تو گائیں بکریاں ہوتی ہیں، جس کھونٹے سے باندھو بند جائیں۔ اس نے ایک طویل سرد کھینچی اور سادگی سا بیٹا فلسفہ بولنا بھی ضروری سمجھا، اور یوں سر جھکا لیا کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ اور پھر علی ہینڈسم تو تھا ہی، بے شک حارث سے کچھ کم۔ احمد ولا میں رونقوں کی بحالی کے لیے اقصیٰ نے بے حد اصرار کر کے علی کو لندن سے بلوایا۔ وہ آیا تو شاندار طریقے سے منگنی کی تیاریاں ہونے لگی تھیں۔ بھولے بھالے چہرے والی انوشا شہروز علی صاحب کو کچھ ایسی بھائی کہ اس نے جانے باپ کو کیا کہا کہ وہ منگنی سے ایک دن پہلے نکاح کا فیصلہ سنا بیٹھے۔ ہائے، یہ چچا جان کو بیٹھے بیٹھے کیا سوجی۔ لڑکیاں جہاں خوش تھیں وہاں اپنے کپڑے اور میچنگ کی خریداری پر ہراسا جلدی جلدی بازاروں کے چکر لگنے لگے۔ اب جو سوٹ منگنی کے دن پہننا تھا اسے ان سب نے ایک دن پہلے انوشا کو مایوں بٹھا کر پہن لیا۔ خوب ہنگامہ مچا ہوا تھا۔ بڑی نیکیاں سمیٹ رہی ہو۔ وہ اپنا لہنگا سنبھال کر سیڑھیاں اس سے اتر رہی تھی کہ وہ اس کی راہ میں حائل ہو گیا۔ پورا گھر بقعہ نور بنا ہوا تھا، ہر دل شاد اور مسرور دکھائی دے رہا تھا۔ ایک وہی سلگ رہا تھا، اس لیے نہیں کہ انوشا کو کھونے کا غم تھا، بلکہ انتقام کی آگ اسے سلگھا رہی تھی۔ وہ اقصیٰ مہروز کو بھی اس آگ میں بھسم کرنا چاہتا تھا۔ تمہارے بھائی کی پارسائی کا کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ جیسے وجود میں غم، نفرت اور تلخی کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہو اور آدمی کچھ کر بھی نہ سکتا ہو تو وہ بے بسی اسے جھلسانے لگتی ہے۔ وہ جھلس رہا تھا، اس پر اس کا جدید تراش خراش کے لباس میں اترانا، کہہ بکھیرنا۔ اسے لگ رہا تھا احمد ملا میں سب سے زیادہ مسرور وہی تھی۔ اس کی پارسائی کا ثبوت میرا بھائی ہونا ہی کافی ہے، وہ سیٹ کا ڈبہ اٹھاتی ہوئی بولی، جو پاپا کی طرف سے انوشا کو گفٹ کرنا تھا۔ میرا نیک مشورہ ہے، کمرے میں بند سڑنے اور جھلسنے کی بجائے اپنے کزن کی اس خوشی میں شامل ہو جاؤ۔
इस मरहले से अच्छे इंसानों की तरह गुजरो ताकि किसी को तुम पर हंसने का मौका न मिला। यूं भी मर्द की आंख में शिकस्त के आंसू कुछ अच्छे नहीं लगते। वो संभल कर भक्किया सीढ़ियाँ उतरने लगी। फिर जैसे कुछ याद आने पर बोली, अरे हाँ, तुम्हारी दोस्त तारक की पूरी फैमिली आज मौजूद है, और सुनो वो भी आई है। भाई शामियाने में है, मुझे तो याद ही नहीं रहा, तुम्हें मुतला करती। चलो तुम्हारी खुशी का भी कुछ सामान तो हुआ। फरवा ने बहुत अच्छा किया जो उन्हें भी दावतनामे भेज दिए थे। वो उसके असाब पर पत्थर लुढ़का कर उसके अंदर भड़कते अलाव में मजीद तेल डालकर बेनियाजी से आगे बढ़ गई। नफरत और गुस्से का एक तेज़ रेला हारिस फरोज के अंदर से उठा और जैसे अंग अंग में आग जलने लगी। अब सड़ने जलने की तुम्हारी बारी है अक्सा महरोज। मैं तो अपने हिस्से की आग भी अब तुम्हारी जोली में डालूंगा। तुमने हारिस को छेड़ा है, एक मर्द की मर्दानगी को चैलेंज किया है, उसकी अना पर ज़रब लगाई है, और जब मर्द की अना जाग जाए तो बड़ी तबाही बड़ी बर्बादी आती है। सो अब अपनी बर्बादी का तमाशा देखने के लिए तैयार हो जाओ स्वीट कज़न। वो मुठियाँ भींचता वापस कमरे में चला आया। तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, मैं एक शाम चुरा लूँ अगर बुरा ना लगे। उसके लबों पर अमूमन खूबसूरत गुनगुनाहटें मचलने लगी थीं। अक्सा हैरत और खुशी से अली को देखती रह जाती। ये उसका वही बोर सा भाई था, फीका रूखा सा, जो शादी का नाम ना लेता था। उसके बेहद इसरार पर मंगनी के लिए आया था, अपनी का पर खुशी खुशी सर झुका लिया था। अब अनुषा का शर्मा कर यहाँ वहाँ छुपना और अपने इस भाई का मखमूर निगाहों से उसे तलाश करना बेहद अच्छा लगने लगा था। तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, आगे भी तो बोलो। उसने मुसलसल एक शेर की तकरार पर हंसकर टोका। वो ज़रा सा झिम गया। बस एक ही शेर आता है, वो भी किसी केसर से सुना या कहीं पढ़ा था। अनुषा सुर्ख चेहरा लिए सर झुकाए अपने दुपट्टे पर क्रोशिया की बेल बना रही थी। इन दोनों बहन भाई की शरारत से खूब अच्छी तरह वाकिफ थी। कम अज़ कम पूरी गज़ल तो याद कर लेते। वो पैर समेटकर कुर्सी पर झूलने लगी और अंदर दाखिल होते हारिस फरोज की तरफ देखा, मगर जल्द ही निगाहों का जाविया बदलकर अली की तरफ मुतवज्जा हुई। अगला शेर इस गज़ल का कुछ यूँ है, हमारे प्यार से जलने लगी है एक दुनिया, दुआ करो किसी दुश्मन की बद्दुआ न लगे। वो शेर पढ़कर ज़ोर से खिलखिलाई। हारिस ने होंठ भींचकर अपने दिल में उसकी खिलखिलाहटों से गुस्से का उबाल उठता हुआ महसूस किया, मगर अली की मौजूदगी में उसने बदिक्कत खुद को संभाला, वरना दिल चाह रहा था इस लड़की को उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दे। अभी अभी मैं सीधा सादा बंदा हूँ, कहाँ गज़लों के चक्कर में पड़ूँ। वैसे शेर अच्छा है, मगर खुदा का शुक्र है मेरे इर्द गिर्द कोई दुश्मन नहीं है। अरे ये लड़की किधर भाग गई? अली ने इधर उधर नजरें की। अनुषा मुका पाप कर कमरे से बाहर निकल भागी थी। अरे अली भाग कर जाएगी कहाँ, वो तुमसे बचकर। बकौल शायर जाऊंगा कहाँ तोड़ के जंजीरे वफा को, हर सिमत मेरी जानिब निगरां है तेरी आंखें। अली का कहका बरजस्ता था, वो खासा महसूस हुआ था। अरे हारिस जा कहाँ रहे हो? उसने कुर्सी से उठते हुए और अपनी हंसी रोकते हुए उसे पुकारा, जो कमरे से पलटकर वापस जा रहा था। वहीं पर रुककर पलटा और एक तपती नज़र अक्सर पर डालकर उससे मुखातिब हुआ। मेरा ख्याल है तुम अपनी सिस्टर से पहले शायरी की क्लास लेकर फारिग हो जाओ। वो ये कहकर रुका नहीं और बाहर पलट गया। अली भी उसके पीछे निकल गया। वो कुर्सी के ऊपर से सर टिकाए आंखें मूंद कर ज़ेरे लब मुस्कुराने लगी। अली महीना भर रहकर अब वापस जा रहा था और अपने साथ अनुषा को ले जाना चाहता था, अपने तमाम तर कीमती सामान के हमरा, जो दर हकीकत सबसे कीमती था। उसकी खुशी को मद्देनज़र रखते हुए किसी ने भी ज़्यादा एतराज़ न किया। यूँ भी वो अब उसकी अमानत थी, बस झटपट सारी तैयारियां करनी पड़ रही थी। जाते समय वो अक्सा से लिपट कर खूब रोई। कभी गुमान नहीं था कि तकदीर में यूँ लिखा होगा। किसके ख्वाब देख रही थी ये आंखें, और कौन ज़िंदगी की शाहरा पर हमरा चल रहा है। और यकीन आ गया तकदीर पर और तकदीर बनाने वाले पर। उसका लहजा आंसुओं में भीगा हुआ था, मगर उनमें दुख या मलाल नहीं था। फिर वो आंसू पोंछ कर होले से मुस्कुराई। मगर ये है कि चाहने से ज़्यादा चाहे जाने का एहसास खुशकुन होता है। मोहब्बत करने से ज़्यादा मोहब्बत वसूल करने और समेटने में लुत्फ़ है। हम पागल लड़कियां मोहब्बत करने के गम में मुब्तला ज़्यादा होती हैं, मगर जब हकीकी सच्ची और पाकीज़ा रिश्तों की मोहब्बत पाती हैं तो पिछली बातें बड़ी मज़हक़ खेज़ लगती हैं। कभी रुक कर पीछे पलट कर देखते हैं तो अपनी ही सोचों पर भी हैरान होते हैं। वक्त हमारी सोचों में बहुत तब्दीलियाँ लेकर आता है। अपनी आशुफ्ता मजाजी पे हंसी आती है। अक्सा ने सर उठाकर उसके चेहरे की तरफ देखा, जहाँ बड़ा खूबसूरत उजाला बिखरा हुआ था। मुस्कुराहट की चांदनी उसके लबों से फूट रही थी। आई थैंकफुल टू यू, तुमने मुझे ऐसे खूबसूरत शादी का तोहफ़ा बख्शा। हारिस से मुझे बस ऐसी ही उनसियत थी जैसी बारिश के पानी का असर खुश्क ज़मीन पर कुछ दिनों तक रहता है। मगर अली महरोस मेरे रूम में ऐसे बस गया है जैसे सहरा में कोई चश्मा ठहर गया हो, ठंडा मीठा चश्मा। उसने अपनी ढलकती चादर सर पर दुरुस्त की। सुनहरी चूड़ियों से सजे हाथों में अपना पर्स थाम कर उसने अलविदाई नज़र डाली और वह हैरत और खुशी के मिले जुले एहसासात के हमरा उसे एयरपोर्ट तक विदा करने आई।
اسے وہ احمق اور بچکانہ انوشا کہیں سے نہ لگی، بلکہ یکدم ہی بڑی سمجھدار بردبار میں چور محسوس ہونے لگی تھی۔ انوشا کس قدر خوش تھی نا، واپس آ کر وہ سب لیونگ روم میں ڈیرا ڈالے بیٹھی تھی۔ جب وہ بلند آواز میں بولی، وہ اخبار پر نظر جمائے ہوئے تھا، مگر دھیان اسی کی طرف تھا، پہلو پہلو بدل کر رہ گیا۔ وہ انوشا کے خوش ہونے کے اس انکشاف پر نہیں سلگا تھا، مگر سلگانے والے انداز پر ضرور سلگا تھا۔ ادھر منجلی چچی اور فروا کے چہرے پر ایک سا ملال آ کر گزر گیا تھا۔ خوش کیوں نہ ہوگی بیٹی، اللہ رکھے، علی ہیرے جیسا لڑکا ہے۔ انہیں بہرحال کسی قسم کا حسد نہیں تھا، بس وہ تقدیر کا لکھا سمجھ کر صبر کر گئی تھی، اور پھر حارث کی طرف سے لا تعلقی اور کسی قسم کی رنجیدگی نہ دیکھ کر انہیں قدرے اطمینان تھا۔ مہروز کو دیکھو ذرا، بیٹے کو بیاہ کر یوں سکون سے بیٹھ گیا جیسے اب کوئی فرض ہی نہیں رہا۔ ارے خیر سے جوان بیٹی ہے، ابھی کیا اس کی طرف سے آنکھیں بند کر رکھی ہیں؟ لو دیکھو، بیٹی کا فرض تو پہلا ہوتا ہے۔ بڑی چچی کو اب اٹھتے بیٹھتے اقصیٰ کی فکر ستانے لگی۔ اب اس فکر میں شدومت سے اضافہ اس لیے ہو گیا کہ ان کی بہن صوفی آپا اپنے بیٹے جہازیب کے لیے اقصیٰ کا رشتہ چاہتی تھیں۔ چچی کو اپنے لائق فائق بھانجے کے لیے اقصیٰ بڑی مناسب لگی تھی، اور وہ کوششوں میں لگ گئی، مگر اٹھتے بیٹھتے ان کی باتوں پر بھی مہروز چچا کے کانوں پر جو تنگٹاں رینگتی تھی۔ انہوں نے ایک بار بھی کتاب یا اخبار سے سر اٹھا کر چچی کی طرف سوالیہ یا حیرت انگیز نظر نہ ڈالی۔ ہاں البتہ سر اس وقت اٹھا جب منجلی چچی ان کے پاس آئیں اور رازدارانہ انداز میں اپنے بیٹے حارث کے لیے دامن پھیلایا۔ منجلے چچا بھی ان کے ہمراہ تھے۔ میں جانتا ہوں مہروز کہ حارث اس قابل نہیں ہے کہ میں اقصیٰ جیسی بچی کے لیے دامن پھیلاؤں، مگر کمال کرتے ہیں فیروز بھائی، حارث میں کیا کمی ہے؟ آپ لوگوں نے اسے سمجھنے میں بڑی غلطی کی ہے۔ بہت دکھ کی بات ہے کہ ماں باپ ہو کر آپ اسے نہیں سمجھ پائے، اپنی تربیت سے بے اعتبار اٹھ گیا۔ وہ بات محض غلط فہمی کا نتیجہ تھی، آئی گئی ہوگی۔ میں نے تو بھابھی اور انوشا کی خاطر علی کا رشتہ رکھا تھا، وگرنہ حارث میرے علی سے کئی درجے بہتر ہے۔ تو کیا آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے؟ منجلی چچی تمہارے خوشی کے فوت ہونے کو تھی؟ نہیں، بالکل نہیں، مگر حارث سے پوچھ کر آئے ہیں آپ، یا یوں ہی اپنی خواہش پر دوڑے چلے آئے ہیں؟ انہوں نے سگریٹ سلگاتے ہوئے بھائی اور بھابھی کا چہرہ دیکھا۔ ارے اس نے تو کان کھا رکھے ہیں، یہی ضد ہے کہ شادی کروں گا تو اقصیٰ سے، ورنہ کہیں نہیں اور کبھی نہیں۔ چچی روانی میں بول گئیں، پھر خود ہی جھینپ کر رہ گئی۔ میرا مطلب ہے وہ خود بھی یہی چاہتا ہے، بھلا کیوں نہ چاہے گا؟ اقصیٰ جیسی بچی تو نصیب والوں کو ملتی ہے۔ چچی مسرور سی مہروز چچا کے اسٹڈی روم سے نکلی تھی، پھر بات پورے گھر میں پھیل گئی۔ اس نے سنا تو وہیں پتھرا گئی۔ فروا کے ساتھ کسی بات پر ہنستے ہوئے اس کے لب یوں جامد ہو گئے جیسے کسی نے نغمہ ساز کا گلا دبا دیا ہوگا۔ دھماکے ہوتے تھے اس کے اعصاب پر، اور پھر جیسے سناٹا چھا گیا۔ اس کا باپ اس کے نصیب کا فیصلہ کر دے گا، وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تو کیا وہ انوشا جتنی بھی اہم نہیں ہے؟ کیسے اس نے سر دھر کی بازی لگا کر انوشا کی تقدیر سے وہ سیاہ باپ پھاڑا تھا؟ کیا خبر تھی کہ اس کا باپ اس کے نصیب میں وہ ساری سیاہی لکھ دے گا؟ اس کے احتجاج سے پہلے بڑی چچی نے احتجاج کیا، چپکے سے ہی صحیح، صرف مہروز چچا کے اسٹڈی روم میں جا کر۔ لو، بچی کی قسمت پھوڑنی ہے، اتنا ہی باقیدار اور اچھا ہوتا تو میں انوشا کا رشتہ کیوں کر ختم کرتی؟ ارے آنکھیں کھولو مہروز، خود اقصیٰ نے اسے نئی لڑکیوں کے ساتھ گھومتے پھرتے آوارہ گردی کرتے دیکھا ہے۔ اس چار دیواری سے باہر نکلو گے تو تمہیں کچھ بس کرے بھابھی۔ مہروز چچا کی کنپٹیوں کی رگیں تن گئیں، کھڑی ناک کے کنارے سرخ ہو کر دہکنے لگے۔ ان کے چہرے پر ایسا تناؤ آ گیا جیسے چچی نے ان کی شان میں گستاخی کر ڈالی ہو۔ میں کسی بے بنیاد باتوں پر کان نہیں دھرتا، اور اس چار دیواری کے باہر اور اندر کیا ہو رہا ہے مجھے سب خبر ہے۔ یہ آپ عورتوں کے ذہنوں کی پیداوار ہیں، ساری باتیں۔ وہ میرا بھتیجا ہے، دیکھا بھالا ہے، اس خاندان کے سارے لڑکوں سے زیادہ ذہین، سمجھدار، خوبصورت اور خوبصورت، اور سب سے بڑی بات یہ کہ مجھے اس پر سب سے زیادہ اعتماد ہے۔ وہ ہمیشہ میرے نزدیک رہا ہے، میں اسے آپ سب لوگوں سے زیادہ جانتا ہوں، اور آپ کے خیال میں اس کمرے میں پڑا رہتا ہوں تو کچھ نہیں جانتا۔ اس خاندان کے تمام لڑکوں کو آپ سے بہتر جانتا ہوں، اور رہی اقصیٰ کی فکر تو ایک باپ سے زیادہ اس کی فکر کسی ہوگی۔ یقیناً اولاد کا والدین کبھی برا نہیں چاہیں گے، یہ بات تو شاید آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انہوں نے گویا بات ہی ختم کر دی۔ چچی کے بعد سب کوئی دلیل نہ رہی تھی کچھ کہنے کو۔ وہ سر جھکا کر نکل آئیں اسٹڈی روم سے۔ وہ تو ایسے غصے میں آگے تھے کہ کچھ سننے کے موڈ میں نہ تھے، حتیٰ کہ رات بھر گریہ زاری کرتی اقصیٰ بھی ان کے فیصلے میں لچک پیدا نہ کر سکی۔ میں کچھ کھا کر مر جاؤں گی، مگر آپ کا یہ فیصلہ قبول نہیں کروں گی۔ وہ باپ کی بے حسی سنگ دلی سے مایوس ہو کر فیصلہ سنانے لگی۔ اس کا خیال تھا یہی حربہ کارآمد ثابت ہوگا، مگر جواباً انہوں نے بھرپور ہاتھ کا تھپڑ اس کے رخسار پر دے مارا۔ نہ آسمان پھٹا تھا، نہ قیامت بچی تھی، مگر اس کے دل کی دنیا میں گویا سور پھونک دیا گیا۔ ایک طوفان امڑ آیا تھا، دھڑ دھڑ ہر شے، ہر جذبہ اس طوفان کی نظر ہونے لگا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے ششدر کھڑی رہ گئی۔ تم اتنی گستاخ، اتنی نافرمان ہو گئی ہو، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ ہزار لڑکیاں سعادت مندی سے قربان گاہوں پر چڑھ جاتی ہیں، اور تم باپ کے ایک اچھے فیصلے سے روح گردانی کر رہی ہو۔ مجھے تمہاری بچکانہ اور جذباتی بات نے بہت دکھ پہنچایا ہے اقصیٰ۔ یہ خودکشی کی دھمکیاں باپ کو دیتے ہوئے تمہیں شرم آنی چاہیے تھی۔ گیٹ آؤٹ فرام ہیئر۔
तुम से तो अच्छा अली था जो मर्द होकर बेफर्माबरदारी से मेरे हुक्म पर सर झुकाकर चलाया। बहुत मायूस किया है तुमने मुझे अक्सा। उन्होंने खुद को चेयर पे गिरा लिया, हाथों में सर गिरा दिया। वो पर्दे के पास खड़ी अपनी बर्बादी लाने वाली सनसनाती हवाओं को करीब से महसूस करने लगी। दौड़कर बाप के कदमों में बैठकर रो रो कर ये भी ना कह सकी कि नहीं पापा, मैं नाफरमान गुस्ताख नहीं, मुझे माफ़ कर दीजिए, आपका फ़ैसला मंजूर है, बस आप मुझसे खफा मत हो। सर उठाकर एहतजाजन ये भी ना कह सकी कि कुछ भी हो मैं ये शादी नहीं करूँगी। वो तो बस सुन असाब मफलूज जहन के साथ सन्नाटे का शिकार थी। बहरहाल उसकी ये जामत खामोशी उसके हक में जहर साबित हुई। वो उसके हाथ में हारिस फिरोज़ के नाम की अंगूठी सज गई और वो दोहरे दुख से गुजर रही थी। दिल की दुनिया में तो आग लग ही गई थी। बाप की मोहब्बत और तवज्जो से महरूमी का दुख नए सिरे से उठा रही थी। महरोज चचा की अपनी अना थी कि उसके सर पर हाथ तक न फेरा। उसका अपना मातम जारी था। वो कमरे में बंद रहती, उसे अनुषा की बातें याद आने लगी और उसे भी अनुषा की तरह यकीन आ गया तकदीर पर, तकदीर बनाने वाले पर। मगर अनुषा की तरह उसके पास फ़ख्र करने को कुछ नहीं था। न चाहे जाने का खुशकुन एहसास, ना खूबसूरत साथी का तोहफा, न सच्ची पुरखलूस मोहब्बत समेटने का लुत्फ़। सुबह सबके लिए एक सी थी सिवाय उसके तो अब शब रोज़ ही बदल गए थे। हेलो कज़न। लॉन की हरी भरी घास पर चहलकदमी करता हुआ वो उसकी राह में आ गया। वो कॉलेज से लौटी थी, अब बदमज़ा होना ज़रूरी था। मैंने सोचा कमरे में बंद सड़ने झुलसने के बजाय क्यों ना अपने लिए हंसती मुस्कुराती खुशियाँ तलाश कीजिए। क्या ख्याल है कि तुम मेरी खुशियों की इस तलाश में शामिल नहीं होगी? देखो, इस मरहले से अच्छे इंसानों की तरह गुजरना होगा। यूं भी शिकस्त के आंसू औरत की आंख में भी कुछ अच्छे नहीं लगते। लहजा था कि गरम गरम भाप। उसे अपनी लोएं जलती महसूस हुई। तुम इस जोम पर खुद को फाते समझ रहे हो? कौन जाने शिकस्त किसके मुकद्दर में है। महज एक अंगूठी मेरी उंगली में डालकर तुम खुद को फाते आलम समझने लगे हो। वो सुलगते एहसास के साथ बोली। धूप की हिद्दत से चेहरा पहले ही लाल हो रहा था। इस पर हारिस फिरोज की चोट ने और भी रंग बखेर दिया। वो बड़े इस्तेहज़ाई अंदाज में हंसा। क्या बेबसी शिकस्त का दूसरा नाम नहीं है? बेबसी और चीज़ है, मसलहत के तहत खामोशी और चीज़, और तकदीर के सामने सर झुकाने का नाम शिकस्त नहीं कहलाता। शिकस्त क्या होती है वो तुम्हें मैं बताऊंगी। वो एक तपती निगाह डालकर एक तरफ होकर आगे बढ़ गई। वो एरियो के बल घूमकर उसे मुस्कुराती निगाहों से देखता रहा। फिर गुलाब के पौधे से एक मुस्कुराता हुआ हंसता हुआ सुर्ख गुलाब तोड़कर नाक के करीब ले जाकर सूंघने लगा। उसकी खूबसूरत आंखों की गहराइयों में बड़ी तमानियत थी। एक गहरी सांस भरकर उसने जैसे गुलाब की सारी ताजगी और महक अपने फेफड़ों में उतार ली। अल्लाह मेरे ख्वाब की ताबीर बता दो। एक फूल मुझे दामन गुलची से मिला है। गुनगुनाहटें उसके लबों की तराश में थिरकने लगी। उसे लग रहा था जिंदगी बहुत खूबसूरत और मनचाही हो गई है। बड़ी तरंग से में गुजर रही थी। उसकी आंखें मुसर्रत शादमानी की रोशन कंदीलें बनी हुई थी। आज उसकी और अक्सा की मेहंदी थी। पूरा घर बुक्का नूर बना हुआ था। ऐसी रौनक थी जैसी हारिस फिरोज के दिल की सरजमीन पर। खानदान भर की लड़कियां हंगामा मचाए हुए थी। सुबह से शाम की तैयारियां, फिर शाम को खूब हंगामा, और रात के बिस्तर पर ऐसे गिरती कि आसपास का होश न रहता। बस अक्सा महरोज ही जाग रही थी। अनुषा को फ़ोन आना था, सुबह भी आया था, मगर वो गुस्ल कर रही थी। बड़ी चाची ने कह दिया रात को दोबारा कर लेना। वो दिन में तो उससे बात करने का मौका नहीं मिलेगा। सो उसने फ़ोन किया, अक्सा ने ही रिसीव किया। अली ने सलाम दुआ हो जाने के बाद अनुषा से बात होने लगी। वो अपनी बेपनाह हैरत का बरमला इजहार कर रही थी। तुम खुश हो अक्सा? वो बार बार यही पूछ रही थी। नहीं, बिल्कुल नहीं। बिलाखिर उसने भी झूठ बोलना तर्क कर दिया। यूँ भी उसे किसी हमदर्द गम गुसार की शिद्दत से तलब हो रही थी। उसने सोचा अनुषा उसके पास होती तो वो यकीनन उसकी गोद में सर रखकर बिल्कुल अनुषा की तरह अमकाना बचकाना अंदाज में धारे मार मार कर रो लेती। उसे तो बहादुर अनुषा थी जिसने वो विला मचाकर अपना हक हासिल कर लिया था। क्या तुम खुश नहीं हो? फिर मेहरोज चचा ने हारिस से तुम्हारी मंगनी क्यों की? अक्सा खुलकर बात करो ना। यकीन करो जब से तुम्हारी शादी की इत्तला हो रही मिली है कि हारिस से हो रही है, मैं वर्ता हैरत में हूँ। मैं तो खुद अभी तक अपनी तकदीर की इस गर्दिश पर हैरान हूँ। तुम्हारी हैरानगी कैसे दूर करूँ? वो 5 मिनट की अजियतनाक खामोशी के बाद बोली। उसका लहजा मकई के पत्तों की तरह खुश्क और सूखा था। तो तुमने एहतजाज नहीं किया? अगर तुम कहो तो मैं अली से कहूँ, वो मेरे उस चचा पर दबाव डाले। नहीं, उसने तेज़ी से उसकी बात काट दी। हूँ, वो तो सनत याफ्ता सादतमंद है, इतना बुज़दिल कि पापा के सामने सर उठाकर अपने लिए कभी ना बोल सका। वो मेरे हक के लिए क्या जंग करेगा? तो क्या तुम चचा जान के इस फैसले की भेंट इतनी खामोशी से चढ़ जाओगी? तुम अक्सर तुम बगैर एहतजाज की? वह हैरानी और बेयकीनी से पूछ रही थी। उसने खामोशी से रिसीवर क्रेडिट पर रख दिया। एहतजाज तो वहाँ किया जाता है जहाँ अपनायत का एहसास हो, ये नाज हो कि हाँ उसका एहतजाज सुनने वाला कोई है। एक मिट्टी के बुत, एक संगदिल बेहिस शख्स के सामने एहतजाज क्या मानी? जिस पेड़ की छाँव भी लगे धूप की मानिंद, उस पेड़ पर पंछी भी बसेरा नहीं करते।
آج تک اپنے کسی حق کے لیے زبان نہ کھولی، اور جو زبان کھولی تو اسے بے جرم قرار دیا گیا۔ گستاخ، نافرمان اور سرکش جیسے لفظوں کے پتھروں سے شیشہ دل کو لہو لہان کر دیا گیا۔ عمر بھر کی ریاضت لمحہ بھر میں بے تغیر ہو کر رہ گئی، بلکہ فرمانبرداری کی جو چادر اورے سنبھل سنبھل کر یہاں تک چلی آئی تھی، وہ بھی باپ کے سامنے دھجی دھجی ہو گئی۔ کس برہمی سے انہوں نے منہ پر تماچا دے مارا کہ وہ گستاخ ہے؟ اس نے ایک گہری تھکی اور مزمل سانس سینے کی تہہ سے کھینچی، بے مایا آنسوؤں کو وہ سمیٹ لیا اور چہرہ کھڑکی کے یک شیشے سے ٹکا دیا۔ تمہیں میں کبھی معاف نہیں کروں گی حارث، تم نے مجھ سے میرا باپ چھین لیا۔ آئی ہیٹ یو وتھ آل مائی فیلنگس۔ حارث فیروز اس کے خون کی شریانوں میں بجائے خون کے آتشی سیال دوڑتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ غم، نفرت اور بے بسی کے احساس سے رواں رواں سلگ رہا تھا۔ ادھر آج وہ سب کے درمیان وی آئی پی بنا کہہ بگھیر رہا تھا۔ فروار اس کی خالہ زاد بہنیں اس کا راستہ روکے ہوئی تھی۔ توبہ حارث بھائی، آپ اس قدر کنجوس ہوں گے ہمیں نہیں پتا تھا۔ اتنی پیاری بیوی پانے کے بعد تو ہر شے قربان کر دینے کو تیار ہو جانا چاہیے۔ آپ ہیں جیب ہلکی کرنے کے موڈ میں نہیں لگ رہے۔ ارے بے لٹا دو یار، آج جو کچھ بھی ہے، رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور بھی ہے۔ لڑکے بھی لڑکیوں کے بھرپور حمایتی بنے ہوئے تھے۔ ایمان سے یار، سب کچھ لٹا کر ہی آیا ہوں۔ ابھی نکاح کے بعد تو جیبیں خالی کی ہیں، اب تو یہ زیادتی ہے۔ صرف یہ رہ گیا ہے میرے پاس جو اندر والی کی امانت ہے۔ اس نے ایک مخملی باکس دکھایا تو لڑکیاں جھیم کر ہنس پڑی۔ ہے بس کرو لڑکیوں، ابھی تک بچے کو گھیر رکھا ہے۔ بڑی چچی ادھر آ نکلی تو حارث کو سب کے نرغے میں دیکھ کر ان کا دل بسیج گیا۔ صبح سے اس بیچارے کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی ہو۔ فروا، تم نے تو لالچ کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے ہیں، ہٹو بھی اب۔ وہ سب کو گھرکنے لگی تو مجمع آہستہ آہستہ چھٹ گیا اور وہ سکون کا سانس بھر کر اندر چلا آیا۔ اس کے لیے اندر کا ماحول ایسا خاص ہرگز بھی ثابت نہیں ہوا تھا۔ یوں بھی تلخی، غصے اور اداسی کا غلبہ بڑا تباہ کن ہوتا ہے۔ وہ سارے زیور ایک ایک کر کے نوچنے کے انداز میں اتار کر پھینکتی جا رہی تھی۔ میک اپ تو اس نے ویسے بھی نہ کرنے کے برابر ہی کیا تھا۔ بھاری جیولری اور بھاری برکم جوڑا پہننا اس کی مجبوری تھی۔ یہ چچی نے بڑے ارمانوں سے بنایا تھا۔ اس میں صرف اس کے ارمان ہی تو تھے۔ اس کے لیے یہ کھیل خاصا دلچسپ تھا۔ یوں بھی تماشائی بن کر صرف تالیاں بجانے کا مرحلہ خوش کن ہی ہوتا ہے۔ میرا خیال تھا تم اس مرحلے سے بھی اچھے انسانوں کی طرح گزرو گی، مگر خیر، وجود کے اندر تلخی اور بے بسی کا سمندر موزن ہو، بہت کچھ کرنے کی خواہش ہو مگر کچھ نہ کر سکنے کی بے بسی پھر ایسا ہی کچھ کرواتی ہے۔ اس نے اطمینان سے مخملی کیس اس کے سامنے پیش کیا، پھر دراز سے سگریٹ کا پیکٹ نکالنے لگا۔ وہ کرسی پر بیٹھی تھی، سنگھار میز پر رکھے اس ڈبے پر ایک نظر ڈالنا بھی گوارا نہ کی، بلکہ اس کا تو دل اسے سامنے پا کر سچ مچ کوئی انتہائی قدم اٹھا لینے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ سگریٹ سلگھا کر آرام دہ صوفے میں دھنس کر بیٹھ گیا اور بغور اسے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں بڑی پرسکون چمک تھی۔ پتہ نہیں وہ اتنا محظوظ کیوں ہو رہا تھا، اسے سلگھا کر یا اسے پا کر، اپنی فتح یابی پر یا اس کی شکست پر۔ وہ غصے سے بل کھا کر سیٹر سے اٹھی تھی، ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی، پھر لب بھینچ کر شرارت سنبھالتی ہوئی واش روم میں جا کر بند ہوگی۔ وہ اپنی ناپسندیدگی کا کھل کر اظہار کرنا چاہتی تھی کہ اتنا ہی اس کے اختیار میں تھا۔ جب کپڑے بدل کر سادہ سے سوٹ میں باہر آئی تو وہ فون پر کسی سے محو گفتگو تھا۔ اس کی باتوں میں بے حد شوخی اور خوشگواری تھی۔ پھر فون رکھ کر پلٹا۔ طارق تھا۔ کمال ہے اس کی فیملی کو ہم نے انوائٹ نہیں کیا، زبردست قسم کی ایکسکیوز کرنا پڑی مجھے۔ خیر، ارے تم نے اسے کھول کر نہیں دیکھا؟ ممی نے خاصا مہنگا سیٹ تیار کروایا ہے تمہارے لیے۔ حارث پلیز، وہ جیسے زج ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی، پھر بے بسی سے لب کاٹنے لگی۔ محض اپنی شکست کا بدلہ لینے کا یہ کون سا طریقہ ہے حارث فیروز؟ ایک انوشا کو نہ پا سکنے کا دکھ اتنا شدید تھا کہ تم اتنی پستی میں اتر گئے، اس قدر پستی میں۔ اچھا ہی ہوا انوشا تمہارا یہ روپ نہ دیکھ پائی تھی۔ وہ بہت خوش ہے میرے بھائی کے سنگ، کوئی پچھتاوا نہیں ہے اسے اپنے فیصلے پر، نہ بڑی چچی کو۔ وہ جیسے اسے سلگھانے کی خاطر بولی، مگر وہاں تو اس کے لبوں کی تراش میں مسکراہٹ کھیلنے لگی تھی۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ خوش ہے، بلکہ میری تو دعا ہے خدا اسے ہمیشہ خوش و خرم رکھے۔ میری ساری دعائیں اس کے لیے ہیں۔ وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا بڑے مطمئن انداز میں کندھے اچکا کر ہنس پڑا، پھر جھک کر سگریٹ ایش ٹرے میں دبا کر بجھائی اور چلتا ہوا اس کے مقابل کھڑا ہو گیا۔ انوشا میرا خواب نہیں تھی کہ اس کے ٹوٹنے پر ماتم کروں، نہ ایسی آرزو کہ جس کی لا حاصل تمنا رلاتی ہے، نہ وہ میری کوئی ضرورت تھی۔ کیا؟ اس کے اعصاب کو جیسے جھٹکا لگا تھا۔ تو پھر یہ کس بات کا ماتم کر رہے ہو تم؟ کیوں اور کس لیے اتنا بڑا ڈرامہ کھیل رہے ہو میرے ساتھ؟ اسے کھونے دینے کا غم تمہیں مشتعل نہیں کر رہا تو پھر میری زندگی میں یہ زہر کیوں گھولا، یہ آگ کیوں لگائی؟ وہ حیرت و رنج کے ملے جلے احساسات کے ساتھ اسے گھورنے لگی۔ مجھے برباد کر کے تمہیں کیا مل رہا ہے؟ وہ پھٹ پڑی۔ ارے اب اسے خوف زدہ ہوگی، اب اسے وضاحتیں کرنے لگی۔ حیرت ہے، تم نے تو مجھے شکست فاش دینے کا تہیہ کیا تھا۔ یہ لاچارگی، یہ دل گرفتگی، یہ وضاحتیں، یہ آنکھوں میں آنسو۔
وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ حالانکہ جب کمرے میں داخل ہوا تھا تو دور دور تک اس کے ذہن و دل میں ایسی بدمزگی پیدا کرنے کا خیال نہ تھا۔ سو جلدی بات سنبھالتے ہوئے بولا، ویسے اجلے اجلے بادلوں کی صورت میں بکھر جانے سے بہتر جھکنے میں خیر ہے۔ بارش سنگ ہو یا بادو بارہ، نازک پودے جڑ سے اکھڑ جاتے ہیں اور یقیناً وہ ان کے لیے قیامت ہوتی ہوگی۔ بنیادوں تک سے لوٹ جانا تو ایسی قیامت سے پہلے کیوں نہ مصلحت مفاہمت کی مضبوط دیوار کا سہارا لے لیا جائے۔ کیا خیال ہے دوستی نہ کر لے اب ہم پچھلی ساری باتوں کو نظر انداز کر کے؟ وہ دوستانہ انداز اختیار کرتا ہوا بولا تو جیسے جھٹکا کھا کر پیچھے ہٹی، اس کے اندر کرواہٹیں گھل گئیں۔ دوستی مفاہمت، سوری مسٹر ہارس، میری وضاحتوں کو تم شاید کمزوری سمجھ رہے ہو۔ تم سے دوستی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اتنا بڑا عذر میری دنیا میں مچا کر تم دوستی کے خواہش مند ہو؟ اس نے قہر برساتی نظروں سے اس کے سراپے کو دیکھا۔ گرم گرم لاوا اسے اپنی شریانوں میں دوڑتا محسوس ہوا تھا۔ لفظ مفاہمت دوستی نے جیسے اس کے اندر کے وجود کو سلگتی بھٹی بنا ڈالا۔ میرا باپ چھین لیا تم نے، میرا فخر، میرا مان، میری مجبوری کا جی بھر کر لطف اٹھایا تم نے۔ ایک کمزور لڑکی کو جھکا کر ساری خوشیاں منا لی۔ طمانینت پا کر اب چاہتے ہو کہ میں ہاری ہوئی قوم کی طرح اپنے باقی ہتھیار بھی تمہارے قدموں میں رکھ دوں؟ نہیں ہارس، بھلا ریت پر بھی ناؤ چلتی ہے، باتوں سے گھاؤ نہیں بھرتے۔ اس کی آنکھوں میں نفرت کی سرخ ٹمٹماہٹیں سلگنے لگی۔ جہاں تک تمہارا اختیار تھا تم نے استعمال کر لیا۔ اب میں جانتی ہوں تم زبردستی اپنے اختیارات کا استعمال نہیں کر سکتے، تو دوستی کی آڑ میں مفاہمت کے پردے میں آسودگیاں پا لینا چاہتے ہو۔ میں اندھی بارش میں بکھر جانا پسند کروں گی، ٹوٹ جانا پسند کر لوں گی، مگر جھک جانا نہیں۔ اس کا لہجہ بہت سخت تھا۔ حارث فیروز اپنی جگہ بھونج کر رہ گیا۔ اس کی آنکھوں سے نفرت کی سلگتی شعاعوں، لہجے کی حقارت نے اسے چند ثانیوں کے لیے حیرت زدہ کر دیا۔ اس کا خیال تھا وہ آج اسے منا لے گا کہ اس نے محض غصے میں یہ سارا کچھ کر ڈالا تھا۔ اس کی مردانگی کا غبار تھا جو چیلنج کے روپ میں اڑایا تھا، بس وہ نکل گیا تھا۔ بھلا اس نازک سی لڑکی سے اس کو کیا دشمنی کرنی تھی؟ بھلے دشمنی کے اس دور میں وہ برے غیر محسوس طور پر اس کے بے حد قریب آ چکی تھی، مگر یہاں تو لہو منجمد کر دینے والا لہجہ تھا۔ اتنا پتھریلا پن اس کی خوش فہمی کی چادر کو تار تار کر دینے کو کافی تھا۔ اقصیٰ، میں نے نہ تمہارا باپ تم سے چھینا، نہ تمہارا فخر۔ وہ نرم لہجے میں بولا، یقین کرو اقصیٰ، جو کچھ مجھ سے سرزد ہوا یہ محض میرا وقتی غصہ تھا۔ انا پر پڑنے والی ضرب ہی کچھ ایسی ہوتی ہے کہ اس کی تکلیف اعصاب پر بوجھ بن کر رہتی ہے۔ رد کیے جانے کا کرب انگیز لمحہ شاید بہت پاورفل تھا کہ اس نے میری سوچنے سمجھنے کی ساری صلاحیتوں کو مفلوج کر دیا۔ بس وہ تپش انگ انگ کو جھلساتی رہی اور میں نے اس تپش کو تمہیں بے بس کر کے ختم کرنے کی کوشش کی۔ بلیو می اقصیٰ، یہ سب محض میرا جذباتی پن سمجھ لو۔ تم نے مجھے بڑے مجمع میں بے توقیر کر کے رکھ دیا۔ اس کا غصہ تھا، میرے اس لمحے کی بے چارگی تھی، بہت معصومانہ انتقام۔ اس نے ایک طویل قسم کی اعصاب شکن سانس خارج کرتے ہوئے گویا اعتراف جرم کر ڈالا، مگر اس کا یہ اعتراف جرم اقصیٰ کے انگ انگ کو چھیدتا ہوا گزر گیا۔ اس کا دل چاہا وہ اسے اس کی ایکٹنگ کی بھرپور داد دے یا پھر ریوالور اس پر خالی کر ڈالے۔ محض غصہ جسے تم غصہ کہہ کر نکال چکے ہو وہ میرے لیے کسی طوفان سے کم نہیں تھا۔ سب کچھ بہہ گیا میری بے اختیاری پر۔ حرض اٹھا کر تم اپنی انتقامی کارروائی کو معصومانہ قرار دے رہے ہو۔ وہ تپتی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ان نگاہوں میں دل گرفتگی تھی، وہ آنسو تھے جو اندر ہی اندر اسے جلاتے آئے تھے، اس کا قطرہ قطرہ خون نچوڑتے آئے تھے۔ حارث صاحب، عورت کے پاس بھی دل ہے، اسے بظاہر اختیار نہیں دیا گیا، مگر دل پر تو اس کا اختیار ہے، اپنے جذبوں پر، اپنے احساسات پر وہ تو جبراً کسی کو مسلط نہیں ہونے دے سکتی۔ اس کے لہجے کی کرواہٹ درست کی حارث کے اعصاب پر کوڑے کی طرح برس رہی تھی۔ اسے اپنے سامنے کھڑی اقصیٰ مہروز یکدم بہت دور اور انتہائی مضبوط چٹان دکھائی دینے لگی۔ اس کے اندر کسی سہانے چمکدار جذبوں کا گزر نہیں تھا، خوش فہمیوں کو دل میں امڑنے کے لیے کوئی راستہ سجائی نہ دے رہا تھا۔ اس کا سینہ جیسے کھنڈر سا ہونے لگا، اس میں شکستی کا دھواں اٹھتا محسوس ہوا۔ وہ تو یوں فاتح بن کر داخل ہوا تھا جیسے وہ ہاری ہوئی یا شکست کھائی ہوئی قوم کے لیڈر کی طرح اپنا تمام تن من دھن اسے فاتح لیڈر کے قدموں میں رکھ دے گی۔ خوش فہمیاں تو یوں بھی اس قبیلے کے لوگ جلد ہی پالنے کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں۔ ایک گہرے اضمحلال میں اس نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا، جسے وہ اپنی جیت سمجھ رہا تھا، در حقیقت وہ ایک ہار کی صورت میں اس کے سامنے تھی۔ کچھ لمحے کمرے کے سکوت میں ایک پرملال سی فضا قائم رہی۔ وہ رخ موڑے کھڑی تھی۔ حارث نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ اس کی اپنی متاع حیات، اس کی ملکیت تھی، مگر کسی کو حاصل کر لینے کا نام فتح تو ہرگز نہیں کہلائی جا سکتی، بلکہ پا لینے کا نام شاید جیت ہوگا۔ وہ یقیناً اس کا جذباتی پن تھا جسے وہ اب سے کچھ دیر پیشتر فتح تصور کرتا آیا تھا۔ پا لینے کا وقتی نشہ اور فخر تھا۔ یوں تو تم میری منکوہا ہو، قانوناً شرعاً جائز ملکیت،
वो 2 कदम उसकी तरफ बढ़ा। उसका भारी हाथ उसके नाजुक कंधे पर बड़ी नरमी से रखा हुआ था, मगर अक्सा महरोज किसी सूखे पत्ते की तरह काम कर रह गई। उसके वजूद के अंदर शर्म की बजाय खौफ की लहरें सरायत करने लगी। मगर मैं इस मलकियत पर जबरन कब्जा नहीं करूँगा, वो चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद बोला। वो गहरे तासुफ की जद में था। वो सब कुछ मेरा जज्बातीपन था, गुस्सा था, मेरे अंदर की वहशतें थीं। अब वो तूफान उतर चुका है और उसकी तबाहियाँ मेरे सामने हैं। उसने आहिस्तगी से हाथ खींचकर अपने पहलू में गिरा लिया। मैं तुम्हें पाना चाहता हूँ अक्सा महरोज, छीनना या तोड़ना नहीं। यूं भी मोहब्बत कभी किसी को पा लेने का नाम नहीं, बल्कि उसके दिल में जगह बनाने का नाम है। मैं तुम्हें अपनी ताकत पर नहीं, मोहब्बत की ताकत के बलबूते पर हासिल करना चाहता हूँ। तुम्हें तुम्हारी रज़ा से मांगना चाहता हूँ। औरत बज़ाहिर जितनी भी मजबूत दिखाई दे, मगर किस कदर कमज़ोर होती है, ये मुझे तुम्हें यहाँ अपने इस कमरे में देखकर आज एहसास हुआ है। मगर औरत की इस कमज़ोरी का फ़ायदा उठाना मर्दानगी नहीं, मर्दानगी की तौहीन समझता हूँ मैं बहुत अड़ियल जज्बाती ज़रूर हूँ, मगर हैवान हरगिज़ नहीं। वो पलटा, दराज से सिगरेट केस और लाइटर उठाया और सूरत से कमरे से बाहर निकल गए। वो अपनी जगह गुमसुम बुत बनी खड़ी थी। उसमें इतना भी यारा नहीं था कि पलटकर उसे जाता देखती। कई लम्हे ऐसे ही खाली खाली गुजर गए। फिर वो आहिस्तगी से पलटी। कमरे में गहरा सुकूत था, उसके अपने दिल की तरह। आंखों में जाने कहा बहुत से सितारे जगमगाने लगे। फिर ये सितारे यकदम लड़कियों की सूरत में रुखसारों पर बिखर गए। कभी यूं होता है कि जज्बात का तूफान थमता है, गुस्से और तलमिलाहटों की रवानी में सुस्ती आती है, तो सोचने का अमल शुरू हो जाता है और यही नफ़ा और नुकसान का एहसास उजागर होने लगता है। क्या खोया, क्या पाया? वो जो खोया वो ज़्यादा था या जो पाया वो बेहतर था? ये सारे सवालात ज़हन की सतह पर उभरने लगते हैं। अगर जज्बात और गुस्से के इस तूफ़ान में खोया ही खोया हो, तो ऐसी बेसुकूनी, ऐसी आज़ुर्दगी रूह पर गालिब आती है। और अब ऐसी ही बदमज़ा अज़ियतनाक कैफियत में गिरफ़्तार था हारिस फ़ेरोज़। वो सारी लाइट्स गुल किए गेस्ट रूम में बंद था। जो अज़ियत वो अपनी दानिश में अक्सा को देना चाहता था, उससे कहीं ज़्यादा अज़ियत नाकी में खुद गिरफ़्तार था। ख्वाब टूट जाते हैं, भीड़ में ज़माने की हाथ छूट जाते हैं, दोस्तदार लहजों में सिलवटें सी पड़ती हैं। एक ज़रा सी रंजिश से, शक की जर्द टहनी पर फूल बदगुमाने के इस तरह से खिलते हैं। ज़िंदगी से प्यारे भी अजनबी से लगते हैं, गैर बन के मिलते हैं। उम्र भर की चाहत को आसरा नहीं मिलता। खामोशी के वक्फों में बाट टूट जाती है और सिरा नहीं मिलता। माजरत के लफ्ज़ों की रोशनी नहीं मिलती। लज़्ज़त पज़ीराई फिर कभी नहीं मिलती। फूल रंग वादों की मंजिलें सुकड़ती हैं, राह मुड़ने लगती है। बेरुखी के गारे से, बेदली की मिट्टी से, फासले की ईंटों से ईंट जुड़ने लगती है। खाक उड़ने लगती है, ख्वाब टूट जाते हैं। वाहमों के साए से उम्र भर की मेहनत को पल में लूट जाते हैं। एक ज़रा सी रंजिश से साथ टूट जाते हैं। क्या बात है अक्सा, मैं देख रही हूँ तुमने 3 दिन से कपड़े नहीं बदले। ये जो इतने ढेर सारे कपड़े पड़े हैं, ये किन दिनों के लिए संभाल रखे हैं तुमने? लो देखो ज़रा। जुमा 8 दिन हुए हैं शादी को, मगर हुलिया देखो, सर झाड़ मुंह फाड़। मंजरी चची ने कई दिनों का प्यार भरा गुस्सा बिलाहिर उस पर निकाल डाला, वो भी रात के खाने पर। वो इस अचानक हमले के लिए कतन तैयार न थी। हर गड़बड़ा गई। इतनी बहुत सी नज़रें बेयक वक्त उस पर उठी, खासकर 2 आंखों की तपिश तो अंग अंग को छेती गुजर रही थी। क्योंकि क्या हुआ, ठीक तो हूँ? उसने लापरवाही से कंधे उचका कर बेमकसद मुस्कुराकर अपना दिफा किया। अब बाकायदा सभी उसकी तरफ मतवज्जा थे। महरोज चचा भी अब बगौर उसे देखने लगे। उन्हें भी कुछ अजीब सा, कुछ गैर फितरी सा लगा कि उन्हें बिल्कुल मालूमात नहीं थी इस मामले में कि दुल्हनें कैसी होती हैं, मगर उनके ख्याल में कम अज़ कम ऐसी हरगिज़ नहीं होती होंगी जैसी अक्सा थी। सादे मलगजे कपड़ों में मलबूस, तकल्फन भी किसी जेवर का नामो निशान न था। बाल भी शायद 2 दिन से बनाए नहीं गए थे। उन्हें याद था अनुषा शादी के बाद उनकी तरफ का बनाया हुआ सारा जेवर ही तकरीबन पहने घुमा करती थी। उसके लबों पर खिलखिलाहटें रहती थीं, ढेर सारी चूड़ियाँ खनकती रहती थीं। हारिस, तुम बिल्कुल ख्याल नहीं रखते इसका। चची ने गोया आज हफ्ता भर का हिसाब लेने का प्रोग्राम बना डाला था। उनका रुख हारिस की तरफ हो गया। हाँ भाई, हमारी बेटी का ख्याल नहीं रखते। कहीं घूमने फिरने का प्रोग्राम बनाओ भाई, हम तो ठहरे बूढ़े लोग, तुम तो भी जवान हो। शहर में घूमो, शहर से बाहर कोई प्रोग्राम बना डालो। मंजले चचा को भी यकलख्त अपनी बहू की फिक्र हुई। खिफ़्फ़त से उसका चेहरा लाल हो गया था। यूं कभी इतनी ढेर सारी तवज्जो भी खामख्वाह बंदे को शर्मिंदा करके रख देती है। जो खुद अपना ख्याल न रखना चाहे, उसका कोई और ख्याल कैसे रख सकता है? हारिस का जवाब यकीनन गैर मुतवक्का था। चची ने उसकी तरफ देखा। क्या मतलब है भाई? मतलब तो आप इनसे ही पूछ लीजिए। मेरी तरफ से इस पर कोई किसी किस्म की पाबंदी नहीं है, ना अच्छा पहनने की, ना अच्छा खाने की। वो खाना खा चुका था, चुनाचे हाथ पूंछता कुर्सी धकेल कर दोनों चचाओं के हमरा ही खड़ा हो गया। शुजा को भी फाइलें दिखानी थी, सो वो बड़े चचा के साथ लिविंग रूम में चले गया।
ए बेटी, मैं तो खुद कहती हूँ लड़कियों को बन सवर कर रहना चाहिए, दिल ना चाहे तब भी खुद पर जबर करके ही पहन ओढ़ लो। बड़ी चची अपने कमरे की तरफ जाते हारिस पर एक नज़र डालकर अक्सा को पिचकारते हुए बोली। कमरे में एक पल को सुकून छा गया। पर्दा उठाकर बाहर निकलता हारिस चची के लहजे की काट को छुरी की तरह अपने दिल पर महसूस करके खोल उठा। ये जबर करने की क्या बात कही भाभी आपने, अल्लाह ना करे कि अभी खुद पर जबर करने के दिन है। ये तो उम्र है खुशी से पहनने ओढ़ने की, इसे भला जबर करने की क्या ज़रूरत है। मंजरी चची जिठानी की इस बात पर बुरा मान गई, मगर जाहिर नहीं किया। दिल खुश ना हो तो इंसान खुद ही बन सवर कर रहता है, किसी के कहने टोकने की कब भला ज़रूरत पेश आती है। क्या अक्सा पहले ऐसी थी? माशाल्लाह, नज़रें बस से बचाए तो कैसी चमचम रहा करती थी। ज़रा नहा कर नया जोड़ा पहन लिया तो नज़र न ठहरती थी इस पर। रोज़ कहा करती थी मैं कि रोज़ ना नहाया कर, मगर कब मानती थी। बस दिल में जज्बा और शौक़ होना चाहिए। मैंने तो इसे हफ्ता भर से हंसते तो क्या मुस्कुराते हुए भी नहीं देखा। वो मेज़ से उठ गई और खटर पटर बर्तनों को समेटती हुई अपने जुमलों का शोर भी रुख में उतारती चली गई। मंजरी चची का चेहरा सुर्ख हो गया, मगर जवाबन वो कुछ कहकर बात को तूल देना या झगड़ा उठाना नहीं चाहती थी। अलबत्ता जिठानी के जुमलों ने उन्हें शौक पहुंचाया, जैसे बड़ी महफिल में फ़कीर करके रख दिया हो। वो पछताने लगी, नाहक वो सबके सामने ये मौजू छेड़ बैठी। अक्सा चाय का मग लेकर टीवी लाउंज के सोफे पर जाकर बैठ गई। उसे बड़ी चची की इस हमदर्दाना गुफ्तगू से कतन कोई दिलचस्पी ना थी, ना उसके दिल में चची यानी अपनी सास की शर्मिंदगी से कोई नदामत हुई थी। हाँ, ज़रा सा तासुब ज़रूर हुआ था। बहर कैफ जो अजियत दुख और नुकसान उसके हिस्से में आया था वो उनसे कहीं ज़्यादा था। वो सबसे ही यूं खिंची रहती थी जैसे सारे ही हारिस फ़रोज़ के हमरा उसे बर्बाद कर देने में शामिल रहे हों। देखो, इस तरह ज़िंदगी नहीं गुजर सकती। रात हारिस सख्त झुंझलाहट का शिकार हो रहा था। आज चची जान की ज़ुबान खुली है, कल बाकी सब भी उंगलियां उठाने लगेंगे। बंद करो तमाशा अब, ये फ़ैसला भी तुम्हारा था, मेरा नहीं। वो इत्मीनान से कहती उसका इत्मीनान और सुकून गारद करके बाथरूम की तरफ भरी कि उसने ज़ोर से उसका बाजू खींचा। वो इस हमले के लिए कतन तैयार नहीं थी। लड़खड़ा कर दीवार से जा लगी। गुस्से से उसका रवां रवां चटकने लगा था। देखो अक्सा, ये ज़िंदगी एक बार ही मिलती है, इसे अना और ज़िद की नज़र कर देना सरासर हिमाकत है। जो हो गया क्यों ना उसे भूल जाएं और नए सिरे से एक खुशगवार हंसती मुस्कुराती ज़िंदगी की इब्तिदा करें। उसके लहजे में नरमी थी, जज्बों की आन जो इस तक बराह रास्त पहुँच कर उसे बुरी तरह झुलसा गई। इस ज़िंदगी को उसने अपनी मर्ज़ी और मंशा और तमाम तर दिली जज्बों के साथ शुरू किया होता तो शायद इस वक्त हारिस फ़रोज़ की आंखों में बसी चमक, उसकी कुर्बत, उसका इसरार उसके अंदर फूल खिला देता, उसके रुखसारों को गुलनार कर देता। उसके सुहाने जज्बे होते उसकी अना को इस शख्स ने इस बुरी तरह न रोंदा होता तो उसकी ये कुर्बत, ये इस्तेहकाक भरी निगाहें यकीनन उसके अंदर हलचल मचा देती, उसके जज्बों के समंदर में तूफान ले आती, वो पिघल जाती। मगर उसने इंतहाई सख्ती से उसका हाथ झटक दिया। भूल जाना मेरे नज़दीक ऐसा ही है हारिस साहब, जैसे दहकते अलाव से खैरियत गुजर जाना। भला आग से भी कोई खैरियत से गुजर चुका है? वो बोली तो उसके लहजे में चिंगारियां चटक रही थी। बस, मैंने तुम्हारे इस इंतकामी सफ़र में बहुत कुछ खो दिया है, अब मज़ीद कुछ खोना नहीं चाहती। वो जाने को पलटी तो उसने हाथ बढ़ाकर उसका रास्ता रोक लिया। जब खुद को इतनी बाख्तियार समझती रही तो मेरी ज़िंदगी में दाखिल क्यों हुई? जब खबर थी कि मैं ये सब इंतकामन कर रहा हूँ। फिर उसने जेब से सिगरेट निकाली और उसे लाइटर का शोला दिखाते हुए गोया उसे भी सुलगा डाला। बस वहीं पर मैं बेख्तियार थी, जिसका तुमने भरपूर फ़ायदा उठाया है। वो खोलती हुई पीछे हटी। उसकी आंखों में क्या था, लहजा भर को वो कांप उठी। मैं सच कहूँ कि खुशफहमी है ये भी तुम्हारी कि बेबस तो तुम अब भी हो यहाँ पर इस वक्त। ओह यू शट अप, वो चीख पड़ी। एक कागज़ के बेजान टुकड़े के बलबूते पर तुम मेरी ज़ात पर कोई हक नहीं जमा सकते। कागज़? हाँ, इस कागज़ की क्या अहमियत? अहमियत तो तुम्हारी ज़ुबान से निकले इन 3 हरफों और इस इकरार की है जो खुद तुमने होशो हवास के साथ अदा किया है। उसके इत्मीनान में कोई फ़र्क नहीं आया था। उसने सारा धुआं उसकी तरफ उछाल दिया। उसने तेज़ी से हाथ उठाकर जैसे धुएं का रास्ता रोका। उसने खोलती झुलसती नज़रें उस पर डालीं। उसके असाब बुरी तरह मुतासिर हो रहे थे। उसका बस नहीं चल रहा था खड़े खड़े उस शख्स पर गोली चला दी। उसकी आंखों में है तपिश कितनी। सामने उसके बैठकर देखो, मेरे जैसा कहीं ना पाओगे। छान कर सारे बहरोबर देखो। उसकी दिल फरेब मुस्कुराहट के साथ धीमा भारी लहजा उसके दिल में तीर सा घूम गया। वो उसे पसपाई में धकेल कर लुत्फानंदोज़ हो रहा था। उसके अंदर आग भड़का कर तमाशा देखता वो उसे जहर लग रहा था। वो गोया रो देने को थी, मगर पलकों को झपक कर वो अपने आंसुओं का रास्ता खुद रोक रही थी। आई हेट यू हारिस फ़िरोज़, आई हेट यू। वो फिर ज़ोर से उसे धकेल कर सूरज से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। लॉन की खुली फ़िज़ा में निकल गई। आप बहुत ज़ालिम है पापा, बहुत ज़ालिम। वो चिनार के दरख्त के नीचे बैठकर बेआवाज़ रो पड़ी। ढेर सारा दुख, दिल गिरफ्तगी और शिकस्तगी उसकी आंखों के सामने ठहर गई। आंसू का भारी गुबार जैसे निगाहों के चारों तले फैल गया।
کب آپ سے میں نے اپنی چاہت کا، اپنی توجہ کا حصہ مانگا تھا؟ کب میں نے کوئی بیجا ضد کی تھی؟ میں تو اپنے خول میں بند رہنے والی لڑکی تھی، پھر آپ نے مجھ سے کس بات کا بدلہ لیا ہے؟ میری زندگی کی ڈور اس جھوٹے فریبی دھوکے باز کے ہاتھوں میں دے کر آپ نے بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ وہ اپنی زندگی میں جبراً داخل ہونے والے اس عذاب پر جتنا بھی ماتم کرتی کم تھا۔ صبح وہ اس درخت کے نیچے نیم غنودگی کی کیفیت میں پڑی ملی۔ فروا کی تو چیخ نکل گئی۔ منجلی چچی دم بخود رہ گئی۔ ان کی نظریں حارث پہ اٹھیں تو وہ نظریں چرا گیا۔ اسے بستر پر لٹا دیا گیا۔ ایک افراتفری مچ گئی۔ مہروز چچا سے یہ بات مخفی رکھنے کی کوشش کی گئی، مگر بڑی چچی ساری مروت بالائے طاق رکھ کر ان کے سر پر جا پہنچی۔ ارے بچی رات پر لان میں بیٹھی روتی رہی ہے، کیا روگ لگ گیا ہے جان کو؟ میں تو کہتی ہوں مہروز آنکھیں کھولو، بن باقی بچی کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے؟ مہروز چچا گہری سنجیدگی کے ساتھ اس کے کمرے میں آئے تھے۔ فروا اسے گرم دودھ پلا رہی تھی۔ چچا کو دیکھ کر خاموشی سے کمرے سے نکل گئی، جاتے جاتے دروازہ بند کر گئی۔ رات بھر کی گریہ زاری نے اس کا چہرہ کملا کر رکھ دیا تھا۔ آنکھوں کے کنارے لال ہو رہے تھے۔ بکھرے بالوں کے ساتھ وہ نیم دراز تھی۔ باپ کو دیکھ کر بھی سپاٹ چہرے کے ساتھ بیٹھی رہی، پھر دودھ کا خالی گلاس ٹیبل پر رکھ دیا۔ مہروز چچا کرسی کھینچ کر اس کے بیڈ کے پاس بیٹھ کے، اس کا نازک سفید ہاتھ بیڈ پر رکھا تھا، اس پر اپنا گرم بھاری ہاتھ رکھ کر تھپکنے لگے۔ پرشفیق اور محبت امیز گرمی کا احساس لہجہ بھر کو اس کے اندر اتر گیا، مگر دوسرے پل اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کا احساس انگ انگ سے ظاہر ہونے لگا۔ ضد اور انا اگر عورت کے دل کی زمین پر قدم رکھ لیں تو بڑی تباہی آتی ہے۔ خوشیاں صرف اس دل سے ہی نہیں، اس گھر سے بھی نکل جاتی ہیں۔ عورت کی تو تعریف ہی نرم لچکدار شاخ ہے، مہکتا پھول ہے۔ سخت اور کھردری چٹان ہونا عورت کی تعریف نہیں، توہین ہے۔ کیوں اپنی خوشیوں کی دشمن ہو رہی ہو؟ کیوں آواز دے رہی ہو خود کو اپنی کیوں آزار دے رہی ہو خود کو اپنی ادا اور ضد سے؟ وہ لب بھینچ کر آنسو پینے کی کوشش کرتے ہوئے چہرہ بالکل جھکا گئی۔ اقصیٰ، تم پر تو مجھے بڑا فخر تھا، بہت مان تھا۔ تمہارا تعلیمی ریکارڈ، تمہارا اخلاص، تمہاری شائستگی، نرم اور ہمدرد دل، تمہارا اخلاق، سب کچھ ہی تو میرا فخر تھا۔ پھر کیوں تم نے اس بھرے پورے گھر میں میرا سر شرمندگی سے جھکا ڈالا؟ وہ سخت تعصب سے کہہ رہے تھے، ان کے لہجے میں غصہ نہیں ملال تھا۔ آپ کا فخر تو سلامت ہے پاپا، یہ دیکھیے۔ اس نے سر اٹھا کر اپنا دایاں ہاتھ اس کے سامنے کر دیا، جس کی ایک انگلی میں حارث کے نام کی انگوٹھی جگمگا رہی تھی۔ یہ دیکھیے، یہ نام اپنی زندگی میں شامل کر کے میں نے آپ کا سر فخر سے اور بلند کر دیا ہے۔ آپ کا مان ہی تو رکھا ہے، مگر میرا مان، وہ تو آپ نے توڑ دیا۔ میرا فخر جو دن کا بکھر گیا ہے، کیسے سمیٹوں گی؟ دل میں پلتا شکوہ اس کے لبوں پر سے امڑنے لگا۔ میں سمجھتی رہی پاپا، آپ مجھ سے بیگانے نہیں ہیں، بس خاموش محبت کرتے ہیں اپنی اولاد سے، مگر یہ بھی میری خوش فہمی ثابت ہوئی۔ آپ نے میری ساری خوش فہمیوں کو بھی چھین لیا مجھ سے۔ مجھے تو یہ احساس چیرے دے رہا ہے کہ میں جسے اپنے لیے ٹھنڈے چھاؤں سمجھتی رہی، وہ چھایا نہیں، فریب تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو دی۔ مہروز چچا اپنی جگہ ششدر رہ گئے۔ انہیں قطعاً بھی اندازہ نہیں تھا کہ اقصیٰ کے اندر اس قدر گلے شکوے جگہ پا چکے ہیں۔ وہ اس حد تک آزردہ اور دل گرفتہ ہوگی، ان سے اس حد تک بدگمان۔ کیا کمی ہے حارث میں؟ بہت دیر بعد وہ جیسے قوت گویائی کھینچ لائے۔ کیا غلط تھا میرا فیصلہ؟ وہ ہر لحاظ سے ایک قابل انسان ہے۔ ان کے لہجے میں حیرتیں تھیں۔ اس کا دل کٹ کر رہ گیا۔ اس شخص نے جس طریقے سے مجھے حاصل کیا ہے، مجھے پسپا کر کے جو خوشی حاصل کی ہے، اس نے میرے اندر سارے احساسات فنا کر ڈالے ہیں۔ میں کیسے سوچ سکتی ہوں وہ کتنا اچھا ہے، کتنا قابل۔ دیکھو اقصیٰ، میں باپ ہو کر پھر سمجھا رہا ہوں کہ انا اور ضد گھر نہیں بناتی، بلکہ یہ محبتوں کے گھر منہدم کر دیتی ہیں۔ خوشیوں کی قاتل ہے یہ انا۔ زندگی کوئی سیدھی سڑک نہیں ہے کہ ہم اپنی مرضی اور منشا سے اس پر خواہشات کی گاڑی بھگاتے رہیں۔ پرپیش راہیں ہیں، بہت سوچ کر قدم رکھنا پڑتا ہے۔ ماں باپ چاہتے ہیں ایسی پرپیش راہیں اولاد کی زندگی میں کم سے کم آئے، مگر تم خود ہی اپنی زندگی کو مشکل بنا رہی ہو۔ وہ کرسی سے کھڑے ہو گئے، ان کے چہرے پر تناؤ تھا۔ میں نے حارث سے کہہ دیا ہے، وہ تمہیں شہر سے باہر لے جائے گا۔ آب و ہوا چینج ہونے سے تمہارا ذہن بھی بڑھ جائے گا، ساری بیکار سوچیں خود بخود دم توڑ جائیں گی۔ نہیں، مجھے کہیں نہیں جانا۔ وہ یکدم چلائی، حارث حارث حارث، مت لیجیے میرے سامنے اس ایکٹر کا نام۔ غصے، جھنجھلاہٹ اور بے بسی نے پھر اس پر غلبہ پا لیا۔ اس نے سائڈ پر رکھا ہوا گلاس اٹھا کر دیوار پر دے مارا، گھٹنوں میں سر دے کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ حارث جو جانے کب سے دروازے کے پاس کھڑا تھا، اندر آیا اور مہروز چچا کو تھام کر کمرے سے باہر لے گیا۔ پورے گھر میں یہ بات کھل کر سامنے آ چکی تھی کہ اقصیٰ اس بندھن سے ناخوش ہے۔ بڑی چچی کو تو اٹھتے بیٹھتے یہ موضوع ہاتھ لگ گیا۔ وہ گاہے بگاہے اقصیٰ سے زبانی ہمدردیاں کرتی پھرتی۔ منجلی چچی جیٹھانی کی باتوں پر مہر بلب رہتی۔ ہاں، ان کا دل بری طرح ٹوٹا تھا۔ وہ خود کو مجرم گردانتی رہتی۔ مجھے کیا خبر تھی اقصیٰ اس رشتے پر راضی نہیں؟ مہروز بھائی نے تو ایسی کوئی بات نہیں کہی تھی۔
वो रो पड़ती, कभी हारिस से उलझ पड़ती। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। ना तुम मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ते, ना मैं महरोज भाई के आगे दागमन फैलाती। पहले अक्सा की मर्जी खुद मालूम करती। सच सच बताओ हारिस, मामला क्या है? क्यों वो तुमसे इतनी बेजार है? क्या वही अनुषा वाला मामला है या कोई और बात भी है? ओहो मी, मैंने कहा ना, सिर्फ गुस्सा है उसे कि चचा जान ने उसकी मर्जी मालूम किए बिना रिश्ता तय कर दिया। आप फिक्र मत करें, सब ठीक हो जाएगा। उसने चची को तसल्ली दी, मगर दर हकीकत खुद अंदर से सख्त टेंशन का शिकार हो रहा था। अक्सा का लहजा, उसकी दिल गिरफ्तगी उसे मुस्तरिब किए हुए थी। वो तो सोच भी नहीं सकता था कि वो इस कदर हसास और इंतहा पसंद साबित होगी। उसकी सारी खुशफहमियाँ धरी की धरी रह गई थी। जितना अक्सा महरोज उसके दिल के करीब आती जा रही थी, उतने ही वो फासले बढ़ा रही थी। वो उसे अपनी मर्दानगी के ज़ोम में तोड़ना या झुकाना नहीं चाहता था, उसे पाना चाहता था। मगर जिन गलतफहमी और बदगुमानियों ने उसके अंदर कदम जमा लिए थे, इन बदगुमानियों को दूर करने का कोई तरीका उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो तो उसकी कोई बात ही सुनने की रवादार नहीं थी। बेयकीनी के रंगों में उलझी हुई चांदनी दर्द की जगमगाती नहीं, धुंध की झील पर तैरती है मगर राह पाती नहीं। वो नज़र जो सितारों की हमराज थी, 10 कदम दूर तक साथ जाती नहीं। रोशनी भी कहीं कुछ दिखाती नहीं। आंख कहती है बाहर बहुत धुंध है, दिल ये कहता है अंदर भी कम तो नहीं। उसने आईने में खुद को एक नज़र देखा, फिर होंठों पर उंगली फेरने लगी। जब हंसी गुम हो जाए तो सिर्फ होंठों की तह को क्या सजाना। चाची ठीक ही तो कहती हैं, शौक और उमंगे पैदा करने वाले वलवले दिल में मौजन हो तो खुद बहुत रंगों से प्यार हो जाता है। संवरने का दिल चाहता है। मकान ही जब खाली हो, बेआबाद हो, तो रंग और रोगन किसके लिए किया जाए? उन्हें दिल का शोर आरास्ता किस लिए किया जाए? उसने सादा सा हेयर बैंड उठाया और आईने के सामने से हट गई। हारिस भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं अक्सा। फरवा अपनी जगह से उठकर उसके पास खड़ी हो गई। वो खिड़की खोले अब बाहर झांक रही थी। हल्की फुहार से सारा लॉन भीगा भीगा और खूबसूरत लग रहा था। उसे याद था वो बरसात के मौसम में कितनी चुलबुली और दीवानी हो जाया करती थी। खूब अच्छे अच्छे गाने सुनती और अनुषा के साथ भीगा करती। अक्सा, फरवा ने उसके कंधे पर हाथ रख कर दबाव डाला। ये तुम हारिस भाई के साथ ही नहीं, अपने साथ भी जुल्म कर रही हो। एक बात बताओ, वो पलटी। जो शख्स अनुषा के काबिल नहीं था, क्या वो मेरे काबिल हो सकता है? उसे फरवा से दुश्मनी नहीं थी, बल्कि वो तो उसकी बहुत अच्छी कज़न थी। मगर इस वक्त वो अपने भाई की हमायती बनकर उसके सामने खड़ी थी। वो अपने लहजे की करवाहट ना छुपा पाई। मुझे नहीं पता ये सब, मगर इतना जानती हूँ वो तुमसे बेहद मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत? या वह इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट को लबों पर आने से न रोक सकी, जबकि उसका दिल चाह रहा था ज़ोर ज़ोर से कह के लगाए, तुम्हारे भाई को मोहब्बत का मतलब पता है? वो दरीचे से पुष्ट टकाकर सीने पर हाथ बांध कर खड़ी होगी। जाने कितनी लड़कियों को उसने मोहब्बत के नाम पर बेवकूफ़ बनाया होगा। सौरवी फरवा, मुझे इन बेवकूफ़ों की लिस्ट में शामिल होने का कतई कोई शौक नहीं है। फरवा का चेहरा सुर्ख हो गया। उसने कुछ कहना चाहा कि उसने उसके कंधे पर नरमी से हाथ रख कर थपका था। तुम क्यों इतनी डिप्रेस हो रही हो? ये मेरी ज़िंदगी है, तुम्हें इतना फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपना बोया खुद काट रही हूँ, मुझे एक नेक की महंगी पड़ी है। वो उदासी से हंस पड़ी। टेक इट ईजी फरवा, कैसे फ़िक्रमंद ना हो हम लोग। जो ज़िंदगी तुम दोनों गुजार रहे हो, ये कोई खुशाइंद और आसूदा नहीं है कि हम मुतमिन हो जाएं। ना हम खामोश तमाशाई बनकर ये सब देख सकते हैं। वो रो देने को थी। एक दो लम्हे सुकूत की नज़र हो गई, फिर इस सुकूत में यकदम फरविया की सिसकियाँ गूंजने लगी। ज़िंदगी कहाँ गुजार रही हूँ, ज़िंदगी तो मुझे गुजार रही है। मैं खुद अपनी तमाशाई हूँ। तुम्हें इस रिश्ते पर सर नहीं झुकाना चाहिए था। चचा जान को मना कर देती, उनकी बात को रद्द कर देती तो अच्छा था। ये दुख तो तुम्हारी ज़िंदगी में ना आता। अनुषा की तरह तुम भी ववेला मचा लेती। फरवा सख्त आजुर्दा हो रही थी। उसे हारिस से कहीं ज़्यादा अक्सा की नाआसूदगी रुला रही थी। अक्सा उसे हमेशा दिलो जान से अजीज़ रही थी। उसे इतना उदास, इतना बिखरा हुआ देखकर उसका दिल रो रहा था। वो उसकी फरमाबरदार तबीयत पर डपट रही थी, मगर अब क्या हो सकता था? पानी सर से गुजर चुका था। अब सारी वजाहतें बेमानी थी। वो अपनी बेबसी की दास्तानें सुनाकर हमदर्दियाँ समेटना नहीं चाहती थी। नए सिरे से उसकी आंखें जलने लगी। वो खामोशी से फरवा को छोड़कर कमरे से निकल गई। अली और अनुषा की आमद बिल्कुल अचानक और गैर मुतवक्का थी। वो दोनों अहमद विला के मकीनों को सरप्राइज़ देकर खूब महजूज हो रहे थे। खिलखिलाता जोड़ा पूरे घर में खुशी की लहर समेट लाया। चंद दिनों से जिसमें मुजम्मल सी फिजा रच गई थी, अब गोया जिंदगी की रमक दौड़ गई। हाय अक्सा, ये तुम हो? अनुषा सबसे मिल मिलाकर फारिग हुई तो अक्सा का फुर्सत से जायज़ा लिया, फिर उससे लिपट गई। खुशियाँ इंसान के अपने इख्तियार में होती तो मैं दुनिया की सारी खुशियाँ तुम्हारे लिए समेट लाती। तुम्हारी आंखों की ये गमनाकी मुझे शर्मिंदा कर रही है अक्सा। मैं खुद को मुजरिम समझने लगी हूँ। मेरी जज्बाती हरकत ने मेरे हिस्से का दुख तुम्हारी झोली में डाल दिया है। मैं अपनी हंसती मुस्कुराती ज़िंदगी में किस कदर मस्त हो गई हूँ, बड़ी खुद गर्ज हूँ। मेरे खुदा,
वो रो दी। अरे अरे, ये क्या भाई? ये बादोबारा के सिलसिले में अली पीछे आ खड़ा हुआ था। इन दोनों को अलग किया, फिर अक्सा के सर पर हाथ फेरा। बहुत शर्मिंदा हूँ तुम्हारी शादी में शिरकत न कर सका। पूछो अनुषा से, कितनी कोशिश की थी हमने कि चंद दिनों की छुट्टियाँ मिल जाएं, लेकिन सॉरी अक्सा। उसने उसके गिर्द अपना बाजू हाइल किया तो उसका दिल दुख की अथाह में डूब गया। पुरशफ़क़त गर्मी ने उसे पिघला डाला। उसे यकलख्त अपने ऊपर ठंडी छाँव का एहसास हुआ। वो ज़ब्त हार बैठी और जो उससे लग कर रोई तो फिर समंदर ही बहा बैठी। वो सारे आंसू जो उसके अंदर अलाव की तरह दहका करते थे, अपनायत के एहसास से आतिश फशां की तरह फट पड़े। उसके यूं टूट कर रोने पर अली परेशान हो गया। अक्सा, तुम भी रोना जानती हो? वेरी सरप्राइजिंग बिहेवियर। उसने हैरान होते हुए प्यार से उसका चेहरा ऊपर उठाया। ये फ़न इसे मैंने सिखाया है। हारिस की आवाज़ उसकी पुश्त से उभरी। जाने कब वो आ खड़ा हुआ था। अली ने पलटकर उसकी तरफ देखा, फिर ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। उधर बहते आंसू यकदम रुक गए। वो गैर महसूस तरीके से चौंक कर अली से अलग हुई, कुछ उस जुमले की काट को महसूस करके और कुछ उस शख्स की कमरे में मौजूदगी पर। रुखसारों पर झिलमिलाते सितारों को उसने जल्दी से रगड़ डाला। वो किसी तौर पर भी उस शख्स के सामने खुद को कमज़ोर जाहिर नहीं करना चाहती थी। इन 3 महीनों में कोई ढंग का फ़न भी सिखा सकते थे, मसलन। वो खुशदिली के साथ पूछने लगा तो अली उसके कंधे पर हाथ मारकर हंस पड़ा। अब ये भी मैं ही बताऊं? भाई, मुझे तो तुम दोनों सख्त बोर किस्म के कपल लग रहे हो। लगता ही नहीं है नया नवेला बिल्कुल जदीद जोड़ा है। हमारी तरफ देखो, साल भर होने को आया, मगर यूँ लगता है अभी काजी साहब को बताशे देकर रुखसत किया है। उसका अंदाज मज़ाहिया था। कमरे में बिखरने वाली बेसाख्ता मुस्कुराहटों में हारिस का कहा बुलंद था। माशाअल्लाह, खुदा नजरे बस से बचाए, मगर हमारी तरफ का तो ये मामला है कि बेनियाजी हद से गुजरी। बंदा परवर कब तलक? हम कहेंगे हाले दिल और आप फरमाएंगे क्या? उसने भी शरारती लहजा अपनाया हुआ था, अलबत्ता उसकी तरफ उठाई गई नज़रों में एक शिकवा सिमटा हुआ था। अक्सा ने जल्दी से निगाहों का जाविया बदल लिया। वो अच्छी तरह जानती थी उसके शेर का बैकग्राउंड। फिर अनुषा का हाथ थाम कर कमरे से निकल गई। बेनियाजी क्या मतलब? अली बड़ी संजीदगी के साथ उसकी तरफ घूम गया। कमरे में लहजा भर सुकूत छा गया। फिर इस सुकूत को हारिस ने ही तोड़ा। बेनियाजी का मतलब होता है बेपरवाही, इस्तगना। वो कतई गैर संजीदगी के साथ बोला, मगर अली उलझ कर उसको घूरने लगा। ओहो यार, मजाक कर रहा हूँ, तुम संजीदा हो गए। चलो आओ। वो उसका हाथ पकड़कर कमरे से बाहर ले आया, मगर अली के दिल में एक खटक सी पैदा हो गई थी। अक्सा की उतरी सूरत देखकर वो पहले ही चौंका था। उसके हाफजे में तो हंसती मुस्कुराती खिलखिलाती अक्सा मुकीद थी, जो उसकी शादी के सारे फंक्शंस में अपनी तमाम तरोताज़गी और नगमगी के साथ उसे छेड़ा करती। फिर भला वो कैसे ना चौंकता। उस उजरी वीरान सूरत अक्सा को देखकर हारिस के मजाक को मजाक कैसे तस्लीम कर लेता। उसने कोई जिरह ना की। हाँ, अब खामोशी से वो उस पूरे माहौल को वॉच कर रहा था और आखिर एक दिन उसके हाथ में वो सिरा आ गया। उसके शक को यकीन मिल गया। अनुषा उसके सामने खुलकर रोते हुए कह रही थी, अली, आप नहीं जानते, मैं अक्सा की मुजरिम हूँ। मैं अपने हिस्से की खुशियाँ समेटते हुए उसे भुला बैठी थी, जो मेरे हिस्से के कांटे अपने दामन में उलझाए बैठी है। क्या मतलब? वो भौंच का रह गया। आप यहाँ थे ही कब? जो कुछ खबर होती। वो टिश्यू से नाक रगड़ने लगी, फिर सारी बात बता दी कि किस तरह उसका और हारिस का वो रिश्ता टूटा और अली से वो मंसूब हुई। अली तो ये सब सुनकर कितने लम्हे घंग रह गया, फिर अपने ख़ानदान की औरतों पर मातम करता कमरे से निकल गया। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त ना से। कोई चारा साज होता, कोई गमगुसार होता। मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ हारिस, और ना बात मजाक में डालने की है। अली उसकी गैर संजीदगी पर कुलस कर रह गया। फिर उसके होंठों से सिगरेट निकाल कर एश में मसल दी। खुद को अहद जदीद का अजीम मजनू जाहिर करने की कोशिश मत करो। फी ज़माना सहरा में पिछाड़े खाना नामुमकिन है, बल्कि इसका तसव्वुर ही हैबतनाक है। बी सीरियस और इस मसले को हल करो। यूं मुँह लपेट कर बैठ जाने से ज़िंदगी नहीं गुजर जाती। मेरे नज़दीक ये इंतहाई अहम मकाना तसव्वुर है। जो ज़िंदगी तुम 3 माह से गुजार रहे हो, तुम दोनों इस खुशफहमी में मुब्तला हो कि तो खुशियाँ तश्तरी में से जाकर तुम दो लोगों को पेश कर दी जाएंगी, या तुम समझ रहे हो कोई आसमान से उतरेगा और तुम दोनों के माबेन फैले इन फासलों को समेट लेगा। माय गॉड, तुम इतने अक्लमंद और ज़हीन इंसान होकर भी इस कदर हमाकत का सबूत दे रहे हो। वो नई सिगरेट जलाकर बड़े तहम्मुल से अली की बातें सुन रहा था। अली गुस्से में सुर्ख चेहरे के साथ यहाँ वहाँ टहल रहा था। मैं उस अहमक लड़की से भी बात करता हूँ। क्या समझ रखा है उसने ज़िंदगी को? हद हो गई। क्या फ़ायदा इतनी तालीम हासिल करने का? जहालत ही दिखानी थी तो फिर जाहिल ही रहते तुम लोग। तालीम को बदनाम तो ना करते।
اس نے سخت کڑے تیوروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جب تم نے اس سے اپنے کیے پر معذرت کر لی، تمہیں ندامت کا احساس ہو گیا، اپنی جذباتی حرکت پر افسوس بھی ہے، تو پھر کس بات پر وہ کر رہی ہے؟ پاپا نے آج تک کوئی غلط فیصلہ نہیں کیا، پھر یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے؟ وہ حد سے زیادہ احمق ہے، لیکن تمہیں اس احمق سے کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس معاملے کو تم اس سے ڈسکس نہیں کرو گے۔ وہ صوفے سے اٹھ کر اس کی راہ میں آ گیا، کسی سخت چٹان کی طرح۔ کیوں؟ علی نے ابرو چڑھا کر اسے دیکھا، جہاں گہری سنجیدگی تھی۔ آخر کب تک تم دونوں اس طرح فاصلوں سے چلتے رہو گے؟ لوگوں کو خود پر انگلیاں اٹھانے کا موقع دو گے؟ اس نے جھنجلا کر اس کی شکل دیکھی۔ اس لیے کزن کہ ایسا کوئی یقین نہیں ہے کہ اب یہ فاصلے سمٹ جائیں گے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے دیوار پر نظریں جما لی اور ہونٹوں سے دھوئے کا غبار نکال کر نگاہوں کے سامنے پھیلا لیا۔ اس سے کہیں زیادہ غبار اور کثیف دھند اس کے اندر جمع تھی۔ علی، مجھے اپنی غلطی کا اعتراف ہے، میں نے اسے انتقاماً ہی حاصل کیا تھا۔ اس نے ایک مرد کی انا کو چیلنج کیا، اور انا پر پڑنے والی ضرب کچھ ایسی تھی کہ اس کا درد، اس کی تلملاہٹیں میری دوسری سوچوں کو مفلوج کر گئیں۔ میرا خیال تھا میرے اندر کی تپش شاید اس طرح بجھے گی، مگر اس نے ایک گہری سانس لے کر سینے پر ہاتھ باندھ کر دیوار سے ٹیک لگا لی۔ اس کی آنکھوں کی سطح پر نارا رسائی کا کرب اور دکھ پھیل گیا۔ ایک عزم ہلال تھا جو اس کی روح پر محیط ہو گیا۔ اس انتقامی آگ نے تو مجھے ہی جلا کر بھسم کر دیا۔ علی ان ساری باتوں کو بھول کر نئے سرے سے خوشگوار زندگی کا آغاز کرنا چاہا، مگر وہ مفاہمت پر آمادہ نہیں ہے۔ اس نے بات کے اختتام پر علی کی طرف دیکھا۔ اس سے زیادہ میں کیا کر سکتا ہوں؟ بار بار اپنی انا اور خودداری کا خون نہیں کر سکتا۔ مرتبہ میرا یہی ہے کہ زمیں ذات ہوں میں، سو وہاں ہوں کہ جہاں تک کوئی جا سکتا ہے۔ وہ یہ کہہ کر ہنس پڑا، بڑی خالی اور آزار دینے والی ہنسی تھی۔ علی کا دل رنج سے بھر گیا۔ میں جانتا ہوں وہ تھوڑی بہت احمق اور خودسر ہے، مگر اپنے پہلو میں ایک نرم اور ہمدرد دل رکھتی ہے۔ ہمدرد؟ وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ یقیناً وہ اپنے پہلو میں ہمدرد دل رکھتی ہے، مگر علی مہروز، مجھے ہمدردیاں نہیں چاہیے۔ وہ طنز نہیں کر رہا تھا، شاید خود پر ہنس رہا تھا۔ علی ذرا سا چھیم گیا، پھر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ وہ تم سے نفرت نہیں کر سکتی، میں جانتا ہوں، بس وقتی غصہ ہے جو تمہاری ہی کوشش اور تھوڑی محنت سے دور ہو سکتا ہے۔ سوری علی، میں بھی انسان ہوں، گوشت پوست کا ایک انسان۔ میرے اندر بھی جذبات اور احساسات ہیں جنہیں بار بار مجروح نہیں کر سکتا۔ میرے سینے میں دل دھڑکتا ہے۔ اور سنو علی، محبت میں انسان جان تک کا ضیاع برداشت کر سکتا ہے، مگر انا اور عزت نفس پر پڑنے والی چوٹوں کو نہیں سہ سکتا۔ جہاں جذبوں کی قدر نہ ہو رہی ہو، جہاں امیدیں رائے گاہ جانے کا اندیشہ ہو، جہاں خلوص سے بڑھائے گئے اور بے غرض چاہت سے اٹھائے گئے قدموں کو رعایت نہ مل رہی ہو، تو پھر وہاں ایک قدم بھی آگے بڑھانا حماقت ہے۔ اس کا لہجہ یکدم پتھریلا ہو گیا۔ اس نے نرمی سے علی کا ہاتھ اپنے کندھے سے ہٹا دیا اور جھک کر دراز سے سگریٹ کا پیکٹ ڈھونڈنے لگا۔ تو پھر اس بودھے بندھن کو باندھنے کا رکھنے کا فائدہ؟ توڑ ڈالو، یہ تو تمہارے اختیار سے باہر نہیں ہے نا۔ کر دو اسے اور خود کو آزاد۔ جو زنجیر تم دونوں کو ایک نہیں کر سکتی، اسے پہنے رہنے کا فائدہ؟ ایسے قید و بند میں رہنے کا فائدہ؟ اس نے گویا اس کے اعصاب پر بڑے زور کا پتھر مارا تھا۔ وہ جہاں تھا وہیں سن ہو کر رہ گیا۔ اس کا دل سینے کی دیوار میں ٹھٹر کر رہ گیا۔ اسے قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ علی کی طرف سے کسی ایسے جارحانہ حملے کا کہ اس کے وجود کی بنیادوں تک کو اندر سے ہلا کر رکھ دے گا۔ کئی لمحے تک کمرے میں موت کا سا سکوت طاری رہا، بالکل حارث فیروز کے دل کے اندر جیسا۔ یہ سکوت مزید اسی طرح تنا رہتا کہ علی کی ہنسی سے بکھر گیا۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا، میں جانتا ہوں ایسا تم نہیں کر سکو گے۔ اس کا لہجہ بڑا پختہ تھا۔ وہ نظریں چرا کر دراز میں بکھرے کاغذات کو ہاتھ مار کر ادھر ادھر کرتا سگریٹ کا پیکٹ تلاش کرنے لگا، پھر پیکٹ اٹھا کر سیدھا کھڑا ہوا، مگر اس کے چہرے کی طرف دیکھنے سے گریز کرنے لگا۔ سگریٹ سلگانے لگا۔ سوری، میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا نہیں تھا، مگر اتنا ضرور کہوں گا کہ جہاں انا ہوتی ہے وہاں محبت نہیں ہوتی، اور جہاں محبت ہو وہاں انا خود بخود سمٹ کر رہ جاتی ہے۔ محبت کا وسیع و عریض پھیلاؤ پھر کسی منفی جذبے کو گنجائش نہیں دیتا۔ سیکرٹ وہ جذبے رہتے ہیں جن میں سرمستی پیدا کرنے والے ولولے نہ ہو، جن میں رنگ نہ ہو، خوشبو نہ ہو، جبکہ محبت تو سراپا خوشبو ہے۔ وہ جذبہ ہے جس سے روح جاگ اٹھتی ہے۔ کوئی انسان تبھی اپنی شکست تسلیم کرتا ہے اس ہستی کے سامنے جو اس کے دل کے بے حد نزدیک ہو۔ بہرحال میں یہ نہیں کہوں گا کہ تم بار بار اس کی راہ میں خود آؤ جو تمہارے جذبوں کو رعایت دینے کو تیار نہیں ہے۔ اب اس کی باری ہے، مفاہمت کی راہیں اس کی طرف سے کھلیں گی۔ میں بہت انصاف پسند ہوں، بالکل پاپا کی طرح۔ یہ کہتے ہوئے وہ آنکھوں کو جنبش دے کر شرارت سے ہنس پڑا۔
ناممکن ہے۔ اس نے کمرے سے نکلتے علی کو دیکھا، پھر ہونٹوں سے سارا تلخ دھواں نکال کر آنکھوں کے گرد پھیلا کر اس کے مرغولوں پر نگاہیں جما دی۔ کئی دن تو انوشا پر حیرت چھائی رہی۔ وہ اپنی امی یعنی بڑی چچی کا رویہ دیکھ رہی تھی، اور چھوٹی چچی کا ظرف بھی اس کی نگاہوں میں تھا۔ اس روز تو اس کی برداشت سے باہر ہو گیا۔ وہ چیخی پڑی، امی، میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ چچی کے ساتھ اس طرح پیش آ رہی ہوں گی۔ اتنے برسوں کے ساتھ اور اٹوٹ رشتوں کا پاس بھی نہ کیا آپ نے۔ بھول گئی ہیں آپ شاید 2 دن جب انہی کے بیٹے نے انگوٹھی آپ کے سامنے پھینکی تھی، اور آپ بیٹی کی ماں ہو کر 1000 لوگوں کی اٹھتی انگلیوں اور زبانوں سے خوفزدہ ہو گئی تھی۔ کس قدر اذیت میں تھی، مگر یہی چچا مہروز اور اسی اقصا اور انہی رشتہ داروں نے آپ کو سرخرو کیا، مگر شاید آپ خود پر بیتتی بھول گئی ہیں۔ وہ اتنے شدید غم و غصے میں تھی کہ بڑی چچی جواباً کچھ کہہ ہی نہ پائیں۔ یوں بھی ان کے پاس اس جارحانہ حملے کے لیے کوئی مدافعتی جملے نہ تھے۔ وہ سچ ہی تو بول رہی تھی، وہ خود پر بیتی بھول ہی تو گئی تھی۔ ماں ہونے کے ناطے جس اذیت اور کرب سے دن رات گزار دیے تھے، ان لمحوں کا ذائقہ بھول گئی تھی۔ دکھ کی بات ہے امی، کسی نے آپ کی زبان نہیں روکی، رابعہ، شجاع، کسی نے بھی نہیں ٹوکا آپ کو۔ اس نے ایک چلچلاتی نظر چھوٹی بہن پر ڈالی، جو بیچاری بہن کی تیغ صفت نظروں سے گھبرا کر نظریں چرا گئی۔ ماما ہماری کب سنتی ہیں آپا؟ اس کا منمناتا احتجاج بھی اپنی جگہ درست تھا۔ چچی اگر خاموش ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مجرم ہے۔ ان کے اندر بہت بردباری ہے، ظرف ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں اس بڑے پورے گھر میں جو ہم سب مل کر بیٹھے ہیں، ان کی دیواروں کو صرف آپ نے سنبھالا دیا ہوا ہے؟ دیوار کی ہر اینٹ دیوار ہوتی ہے امی، اگر ایک اینٹ گر جائے تو پوری دیوار ڈھہ جاتی ہے۔ ایک صرف آپ کے ناروا رویے کی وجہ سے برسوں سے کھڑی یہ چھت گر سکتی ہے امی، اور ہم سب کی عزت زخمی ہو سکتی ہے۔ اگر چچی اتنی بردباری اور اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ نہ کرتی اور حارث بھائی اپنے غصے کو کنٹرول نہ کر رہے ہوتے تو یقیناً آج مجھے یہ گھر اس طرح سمٹا ہوا نظر نہ آتا۔ سوچی امی، آپ نے ذرا سا بھی خیال نہ کیا، آپ دل دکھانے کی مرتکب ہوئی ہیں۔ کیا اقصا آپ کی بیٹی نہیں ہے؟ کیا حارث کو آپ شجاع سے کم سمجھتی ہیں؟ وہ قالین پر کھڑی ہو گئی۔ اس کا چہرہ لال بھبھوکا ہو رہا تھا۔ وہ پہلے جیسی کم عقل ڈری سہمی انوشا نہیں، بلکہ ایک دبنگ اور سمجھدار عورت دکھائی دے رہی تھی، جس سے چچی حقیقتاً دب سی گئی تھی، اور پھر کچھ نہ سمجھ آئی تو دوپٹہ منہ پر رکھ کر رونے لگی۔ حقیقت میں وہ اپنی کھسیاہٹ چھپا رہی تھی۔ شجاع جو آ کر کھڑا ہو گیا تھا، اس نے ایک بار بھی انوشا کو بولنے سے نہیں روکا۔ اسے خود بھی امی کے رویوں سے شکوہ تھا۔ منجری چچی اندر داخل ہوئی، ان کے چہرے پر رنجیدگی تھی۔ کئی بار ان کا دل چاہا وہ اندر آ کر انوشا کو بولنے سے روک دے، مگر باہر کھڑی اقصا نے ان کو اس قدم سے باز رکھا۔ مگر اب جٹھانی کو یوں روتے دیکھ کر ان کا ہمدرد اور نرم دل رنج سے شک ہو گیا، الٹا وہ شرمندہ سی ہونے لگی۔ کیوں بدتمیزی کر رہی ہو انوشا ماں کے ساتھ؟ وہ انوشا کو ڈپٹنے لگی۔ میں نے کوئی بدتمیزی نہیں کی چچی، صرف آئینہ دکھا رہی ہوں امی کو۔ ہم عورتیں خود پر بیتی بھول جاتی ہیں، اور جب سرخرو ہو جاتی ہیں تو دوسروں کی ٹو میں رہنے لگتے ہیں۔ ان کی کمزوریوں کو اچھال کر ان کی بس کرو انوشا۔ انہوں نے سخت تنبیہی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ ہونٹ بھینچ کر رہ گئی۔ مجھے تمہاری ماں سے کوئی شکایت نہیں ہے، ایک گھر میں رہتے ہوئے ایسی چھوٹی موٹی باتیں تو ہو جاتی ہیں۔ چلیں چھوڑے بھابھی، انوشا بچی ہے، یوں ہی بول گئے غصے میں۔ وہ جٹھانی کو دلاسا دینے لگی۔ یہ چھوٹی موٹی باتیں نہیں ہیں چچی جان، یہی باتیں بنیادوں کو کھوکھلا کر ڈالتی ہیں۔ یہ تو آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے جس نے ابھی تک ان دیواروں میں جنبش نہیں آنے دی، ورنہ یقین کریں فخر کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہ ہوتا، ہم بھی سب بٹے ہوئے ہوتے۔ دکھ تو صرف اس بات کا ہے چچی جان کہ امی نے اتنے مضبوط، اتنے پیارے رشتوں کا بھی پاس نہیں کیا، اتنے برسوں کے ساتھ اور تعلق کا بھی خیال نہیں کیا۔ آپ بزرگ تو ہم نئی نسل کے لیے مشعل راہ ہیں۔ جس زنجیر میں ہم سب جڑے چلے آ رہے ہیں، اسے ہلنا نہیں چاہیے۔ ہم ٹکڑوں میں بٹ کر نہیں رہنا چاہتے چچی۔ جہاں محبتوں کا ادراک نہیں ہوتا، جہاں دل بجھے ہوتے ہیں، جذبے بے وزن ہوتے ہیں اور صرف فارمیلٹیز نبھائی جاتی ہیں، ایسی مسکراہٹیں نہیں چاہیے جن کے پیچھے آنسو ہوں، ایسے آنسو چاہیے جن کے پیچھے کہے چھپے ہوں۔ ندامت اور شرمساری سے بری چچی کا برا حال تھا۔ آج بیٹی نے آئینہ دکھایا تو انہیں اپنی صورت بڑی مکروہ اور بدحیت نظر آنے لگی۔ انہوں نے سر اٹھایا، پھر دیورانی کی طرف دیکھا۔ مجھے معاف کر دینا عفت، انوشا ٹھیک کہہ رہی ہے، میں نے برسوں کے ساتھ کا ان رشتوں کا بالکل بھی تو خیال نہیں کیا۔ ارے بھابھی، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، کیسی معافی؟ منجری چچی نے دل گرفتہ ہو کر جٹھانی کے ہاتھ تھام لیے۔ جاؤ رابعہ، ماں کو پانی دو، اور انوشا کو بھی۔ یہ انوشا ذرا جذباتی ہو گئی ہے بھابھی، وگرنہ میں نے آپ کی کسی بات کا برا نہیں منایا، مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے آپ سے۔ رابعہ جلدی سے پانی لے آئی اور چچی کو تھما دیا۔ حارث اور علی اندر داخل ہوتے ہوئے تو ٹھٹک گئے۔ اوہ ہو، لگتا ہے خوب بارشیں ہوئی ہیں، اللہ خیر کرے، یہ کون سا ساون ہے، باہر تو سخت دھوپ ہے۔ علی انوشا کی متورم آنکھیں دیکھ کر چونکا، پھر ذرا سا مسکرا کر حارث کی طرف دیکھا۔
जो निकले थे घर से तो क्या जानते थे भरी धूप में आज बरसात होगी। वो गुनगुनाया तो हारिस मुस्कुरा दिया। खैरियत चची जान, आप भी रोई हैं? यकीनन अनुषा ने ही रुलाया होगा। वो चची की तरफ आया और घूमकर अनुषा को देखने लगा। क्या कहा है तुमने चची जान को? अरे नहीं बेटा, इसे क्या कहना है, वो तो बस इतने दिनों बाद बेटी से मिलकर दिल भर आया था। बड़ी चची जल्दी से बोली। ये अच्छी रही, मिली हैं तब भी रो रही हैं। हमने तो सुना है जुदा होते वक्त ही रोना आता है। ये आखिर आप औरतों की आंखों में इतने आंसू आ कहाँ से जाते हैं? बोरिंग करवा रखी है क्या? मैं तो लाख चाहूँ एक आंसू नहीं टपकता। वो माहौल की गंभीरता को महसूस कर चुका था, मगर यूं ही कमरे की फ़ज़ा के मख्तर माहौल को साजगार बनाने के लिए खुशगवारी से बोला। तो दोनों चंचियाँ हंस पड़ी। आपके तो दीदों का पानी मर गया है इसलिए। अनुषा भी खुशगवारी से जवाबन बोली और कमरे में कह कहे बिखर गए। चले, इतना तो हुआ कि हमारे आने से अंदर का मौसम बदला। हारिस की बात पर अली ने तायद में सर हिलाया। बिल्कुल यार। अच्छा बस अब ज़्यादा मत फैलें। और ये अक्सा कहाँ गायब है? नज़र नहीं आई मुझे तो सुबह से। कुछ खैर खबर रखा करें उसकी। हारिस को देखकर अनुषा को यकदम अक्सा का ख्याल आ गया। उधर अक्सा के जिक्र पर हारिस के चेहरे पर लफ्ज़ा भर के लिए मुस्कुराहट गायब हुई। लब इख्तियार बाहम जुड़ गए। सुबह से तो खुद मैंने भी उसे नहीं देखा। अली हल्के से बुड़बुड़ाया, फिर हारिस की तरफ देखा। इस लड़की को वाकई इस तरह खुला नहीं छोड़ना चाहिए। चलो मैं देखता हूँ। अनुषा के कमरे से जाने के बाद अली भी कुछ सोचकर उसी के पीछे निकल गया, जबकि हारिस वहीं बैठ गया। उसके ख्याल में अली या अनुषा की सारी कोशिशें अबस थीं। यूँ भी मोहब्बत ज़बरदस्ती का सौदा नहीं होता, और ना ही उसे अली की भीख में मिली अक्सा को ज़बरदस्ती की मोहब्बत की चाह थी। उसे मोहब्बत की मशकशुदा सूरत की नहीं, बल्कि उजली उतली और निखरी मोहब्बत चाहिए थी। अली बेहद गुस्से से अक्सा के कमरे में आया। वो अपनी अलमारी खोले उसमें जाने क्या तलाश कर रही थी। खुद वो भी नहीं जानती थी कि उसने किस चीज़ के लिए अलमारी खोली थी, और अब उसके पट खोले खड़ी है। यूँ भी आजकल वो तो गायब दिमाग रहने लगी थी। शायद फरार का यही रास्ता उसकी समझ में आ रहा था। इन तमाम सोचों से फरार जो उसे ज़ख्मी करती रहती थी, आने वाले दिनों के तस्वुर से फरार जो खौफ बनकर उसकी रगों में दौड़ता रहता था। हारिस फरोज़ के ख्यालों से फरार जो उसके एहसासात पर छाने लगता तो उसे वहशत सी होने लगती थी। अली को जारहाना अंदाज में कमरे में दाखिल होते देख कर ठटकी, मगर कोई रद्द अमल जाहिर न किया। यूं खड़ी रही कि आजकल दोनों के माबेन सर्द जंग जारी थी। वो दरवाज़ा बंद करके उसके पास आया। अक्सा, यकीनन ज़िंदगी में दो बातें तकलीफ दे होती हैं। एक वो जिसकी ख्वाहिश हो मगर ना मिलना, और दूसरी जिसकी ख्वाहिश ना हो उसका मिल जाना। मगर क्या तकदीर बनाने वाले से लड़कर तुम वो सब पा सकती हो जिसकी ख्वाहिशमंद हो? वो उसकी शक्ल और पशमुर्दगी देखकर अपने चेहरे का तनाव ढीला करता लहजे में नरमी समेटते हुए बोला। उसने ना समझने वाले अंदाज में उसकी तरफ देखा, फिर सर झुकाकर अलमारी बंद करके वहाँ से मुड़ गई। अब कोई ख्वाहिश ही नहीं रही। ख्वाहिश, उमंगे और वलवले पैदा करने वाले जज्बे तो कब के फना हो चुके हैं। वो ज़रा सा हंसी, यूँ जैसे खुद पर हंस रही हो। आंखों में अपनी उजाड़ जिंदगी का अक्स गहरा हो गया। उमंगे पैदा हो सकती हैं, याद रखो। अंधेरा जितना भी हो, दबीज हो, मामूली सी किरण से कट सकता है। मगर खैर, तुम एक बेवकूफ़ लड़की की तरह महज अपनी अना को गले से लगाए बैठी हो, तो कल खुशियाँ तुम्हारे कदम नहीं चूम सकती। खुशियाँ तलाश करनी पड़ती हैं। वो बरहम सा होकर बोला, मगर वो यूं ही मुंह मोड़े खड़ी रही। मैं एक बंद गली में सफ़र कर रही हूँ, जहाँ कोई किरण नहीं फूट सकती, जहाँ किसी खुशी का गुजर नहीं है। ये सब पापा। शट अप। उसकी बात पूरी होने से पहले अली ने भड़क कर उसका रुख अपनी तरफ किया। मुझे तो आज खबर हुई है कि तुम ना सिर्फ पापा के फैसले से मुतनफ़र थी, बल्कि खुद उनसे भी मुंह बोरे बैठी थी, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने तुम्हारी अना, तुम्हारी बचकाना सोच के बरक्स अपने तजर्बे की रोशनी में फ़ैसला किया था। मैं कोई भेड़-बकरी नहीं थी कि उसे किसी भी खोंटे से बांध दिया जाता, उसे 2 वक्त का खाना और अच्छा कपड़ा दे दिया जाए। मेरे भी कुछ एहसासात थे। मैं ज़िंदा इंसान हूँ अली, सोच और एहसासात रखने वाली। मगर पापा ये बात नहीं समझते। वो एक सफ़ाक और शकीउल कल्ब इंसान है। वो बाप नहीं है, बल्कि उसका जुमला पूरा ना हो सका। अली का हाथ उसके रुखसार पर सन्नाटे से पड़ा। एक कर्बनाक एहसास उसकी रग रग को छू गया, मगर वो खामोशी से ये वार सह गई। आंखें अलबत्ता तकलीफ दे एहसास से पानियों से भर गई थी। मैं ही कसूरवार नजर आती हूँ सबको। खामोश रही तो कुर्बान कर दी गई, और बोलकर गुस्ताख और बदजुबान कहलाई। तुम भी मुझे ही गलत समझ रहे हो, और यही चाहते हो ना मैं समझौता कर लूँ इस ज़िंदगी से, अपने साथ की गई ज़्यादतियों को भूल जाऊँ और ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट सजा लूँ लबों पर। यही ना, यही चाहते हो ना तुम सब? वो बेड के किनारे बैठकर दोनों हाथों में चेहरा ढांप कर रोने लगी। हो, समझौता? अक्सा सिस्टर, दूसरों की खातिर खुद को मार डाला, अंदर की कब्र में ख्वाहिशात को दफन कर देना किसे कहते हैं तुम क्या जानो? और इसकी अजियत से तुम वाकिफ़ ही नहीं हो सकती, जिसे तुम अपना
पहाड़ जितना गम समझती हो, ये तो गम ही नहीं है, महज तुम्हारी अनायत का गुरूर, तुम्हारी सरकशी और जिद्दीपन का ववेला है। दुख के असल मफहूम से तुम आशना ही नहीं हो। जिस दुख और अजियत का सफ़र पापा ने किया है, मैं और तुम तो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तुम आज जिस शख्स को सफाक जालिम इंसान कह रही हो, हकीकत में वो इतने ही सफाक और खुदगर्ज होते तो कम अज़ कम अपनी खुशियाँ तो पा लेते। आज इतना कुछ हमें देने के बाद भी वो खाली हाथ तो ना होते। सिर्फ हम दोनों की खातिर उन्होंने अपने तमाम तर जज्बों को अपने ही दिल की कब्र में दफन कर डाला। ऐसा बाप हर किसी का नहीं होता अक्सा। मुझे फ़ख्र है पापा पर। आज अगर वो मुझसे नाजायज़ बात भी मनवाएं तो मैं रूगर्दानी नहीं करूँगा। क्या क्या किया है उन्होंने हमारे लिए आज तक? उसने गुस्से से तकिया एक तरफ फेंका। चेहरे पर झुंझलाहट और बेख्तियारी का गुबार था। अली सख्त तासुब भरी नज़रों से देखने लगा। जिस शख्स ने अपनी जवानी भरपूर जवानी के शब रोज़ तन्हाई के तपते रेगजारों में गुजार दिए, समंदर निगाहों के सामने था मगर सैराब ना हुए, महज इस खौफ से कि हम दोनों तशना या महरूम न रह जाएं और ख़ुद तशना रहे। और तुम कह रही हो क्या किया है पापा ने हमारे लिए? अली की आंखों में रंज सिमट आया। उसने कर्व से निचला होंठ दांतों तले दबाकर छोड़ दिया, फिर एक गहरा सांस सीने से आज़ाद करता हुआ उसके सामने कालीन पर बैठ गया। शायद कसूर तुम्हारा नहीं, तुम्हें खबर ही नहीं ना कि पापा ने क्या कुछ कुर्बान कर डाला। अक्सा, मैं भी काफ़ी अरसे बेखबर रहा। ये तो कुछ अरसे कबल हारिस ने मुझे सब कुछ बताया। उस दिन के बाद से मेरे दिल में पापा की अजमत और भर गई है। अक्सा, कुछ लोग अपनी मोहब्बत में गहरे पानियों की तरह होते हैं, तह में आबदार मोती छुपाए, ऊपर ठहरे पुरसुकून पानी की तरह। और दर हकीकत ऐसे ही लोग बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे सकते हैं। उन्हीं का हौसला चट्टानों जैसा होता है। असाब पर अपना कंट्रोल ये तुम्हारे मेरे जैसे मफाद परस्त और जज्बात के बहाव में बह जाने वालों का काम नहीं। वो थोड़ी देर के लिए चुप हो गया और अक्सा के दिल में धकड़ पकड़ होने लगी। तजस्सुस की लहरें उबरने लगी। भला हारिस पापा के बारे में क्या जानता है जो वो नहीं जानती, और जिससे अली अरसे से बेखबर रहा? तो क्या हारिस वाकई पापा से इस कदर नज़दीक है कि उससे पहले कि उसकी बेकरारी भरती वो बोल पड़ा? अक्सा, मम्मी पापा की पसंद नहीं थी। पापा किसी सबीन नामी लड़की को पसंद करते थे, मगर वही हमारी ख़ानदानी रवायात, दादा जान और दादी ने उनकी पसंद को रिजेक्ट कर दिया। वो गैर ख़ानदान की लड़की को बहू के रूप में कतन पसंद नहीं कर सकते थे। कई महीने ये कशमकश जारी रही और माँ बाप की इज़्ज़त और मोहब्बत की खातिर पापा ने अपनी दिली ख्वाहिश और जज्बों को कुर्बान कर दिया। और यूं समरा अहमद उनकी ज़िंदगी में आ गई। फिर पापा ने पलट कर सबीन रज़ा की तरफ नहीं देखा, इसलिए नहीं कि वो बेवफा निकले या उनकी फितरी तस्कीन का सामान हो चुका था, बल्कि इसलिए कि अपने ख़ानदानी वक़ार और वालदैन की इज़्ज़त का पास था। मम्मी की खिदमत गुजारियाँ और उनकी वफ़ाएँ, उनकी मोहब्बतें उनसे अपना हिस्सा मांग रही थी, और वो इतने सफाक दिल और बेरहम हरगिज़ नहीं थे। उनकी नज़र में सरमरा अहमद बिल्कुल बेकसूर थी। मगर देखो, कुदरत ने मम्मी को बहुत मुख्तसर ज़िंदगी दी थी। अपनी 10 साल रफ़ाकत में उन्होंने पापा को 2 फूल दिए और हमेशा के लिए अब्दी नींद सो गई। वक्त हर ज़ख्म को मुंतमिल कर देता है। ये ज़ख्म भी बढ़ गया। ज़िंदगी फिर मामूल पर आ गई। एक बार फिर दादी जान और ख़ानदान वाले सब पापा को दूसरी शादी करने पर जोर दे रहे थे। पापा की उम्र ही क्या थी, सिर्फ 38 साल की थी, भरपूर जवान, खूबसूरत। और इधर पापा को खबर मिली कि सबीन रज़ा ने अभी तक शादी नहीं की। वो एक बेहतरीन सर्जन बन चुकी थी। एक बार फिर पापा की नई ज़िंदगी में उसने आना चाहा। अब तो दादी की तरफ से भी इजाज़त थी। पापा मर्द थे। यकीनन पुरानी मोहब्बत की कसक ने फिर जज्बों में तूफ़ान उठाया होगा। यूँ भी पहली मोहब्बत की कसक उम्र भर रहती है, चिंगारी की सूरत मौजूद रहती है, हवा चले तो भड़क उठती है। और सबीन रज़ा तमाम तर अपनायत और भरपूर शख्सियत के साथ फिर सामने आई, और जबकि दरमियान में किसी तरह की रुकावट भी ना थी। तो सोचो अक्सा, पापा फिर क्यों पीछे हट के शादी क्यों नहीं कर ली सबीन रज़ा से? अली ने रुक कर उसकी तरफ देखा। वो हैरत और बेयकीनी से यकटक उसी की तरफ देख रही थी। है धीरे धीरे उसकी आंखें नमनाक होती जा रही थी। क्यों नहीं की उन्होंने सबीन रज़ा से शादी? उसने ये कहते हुए पलकें झुका दी। उसका लहजा धीमा और लरसता हुआ था, जैसे जो आपसे आशना होने के बावजूद इस्तफसार कर रही हो। वो यूं अली की तरफ देखने से गुरेज करने लगी, जैसे इस कहानी में उसका कोई मुजरमाना किरदार रहा हो, सिर्फ और सिर्फ हम दोनों की खातिर। उनके ख्याल में वो सबीन रज़ा को पाकर हम दोनों से गाफिल हो जाएंगे। या ज़रूरी नहीं सबीन उनके लिए जितनी अच्छी बीवी साबित हो, उनके बच्चों के लिए उतनी ही अच्छी माँ भी साबित हो सके। यूँ भी तारीख़ में सुतैली माँ के किरदार ने कभी रोशनी नहीं दिखाई। यकीनन सबीन रज़ा को एक बार फिर मायूस करना और कुएं के पास जाकर भी प्यासा रहना कम अजियतनाक नहीं होगा। फिर पापा 2 साल के लिए लंदन चले गए। शायद खुद से भी फरार चाहते थे, आसाब का बोझ कम करना चाहते थे, और अपने फैसले पर कायम रहने के लिए उन्होंने फरार का रास्ता इख्तियार किया। बाहर कैफ 2 साल बाद वापस आए।
उसी दौरान सबीन रज़ा शादी करके अमेरिका जा चुकी थी और पापा अपनी दुनिया में लौट आए, मगर किनारे आते आते कितना कठिन सफ़र तय किया ये तो वही जान सकते हैं। उनकी अज़ियतों का अंदाज़ा तुम या मैं नहीं लगा सकते कभी। पापा तो एक बेहतरीन मिसाल बनकर हमारे सामने है। उन्होंने कभी हमें लंबे लंबे लेक्चर नहीं दिए माँ बाप की फरमाबरदारी पर, किसी किस्म की कुर्बानी पर, बल्कि उन्होंने खुद मिसाल पेश कर दी। उनकी पूरी ज़िंदगी हमारे लिए दर्स है कि एक बार अपनी ख्वाहिशात माँ बाप की इज़्ज़त और खुशनुदी के लिए कुर्बान कर डालें और दूसरी बार औलाद के लिए। अब बताओ पापा खुद गर्ज हैं या? बस करो अली, वो यकदम कर्ब से चिल्लाई। उसका असाबी निज़ाम बुरी तरह तोड़ फोड़ का शिकार हो रहा था। नदामत के काट से अंदर ही अंदर चीरे दे रही थी। अली ने उसकी तरफ देखा। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाए रो रही थी। उसने कोई मुदाखलत न की और उसे रोने दिया और कालीन से उठकर टहलने लगा। कमरे की फिजा में भोजलपन सिमट आया था और उसमें इसकी सिसकियाँ गूंज रही थी। पलट कर एक नज़र उस पर डाली, फिर मेज़ पर रखे जग से पानी भरकर उसे दिया। लो, ये पानी पी लो। मेरा मकसद तुम्हें रुलाना नहीं था, मैं तो तुम्हें पापा की ज़िंदगी की किताब के वो सफ़हात सुना रहा था जो पापा ने मख्फी रखे हैं। तुमने मुझे अब तक बेखबर क्यों रखा, क्यों नहीं बताया आज तक? वो शदीद किस्म के कर्ब और नदामत में गिरफ्तार थी। मैं तो अब भी ना बताता, अगर खबर ना होती तुम पापा से इस कदर मुतनफ़र होती, अगर खबर ना होती कि तुम पापा से इस कदर मुतनफ़र हो। वो तो ठंडी छाँव में है अक्सा हमारे लिए। वैसे हारिस को पापा ने सख्ती से मना कर रखा था। वो कहते हैं कि अपनी ज़िंदगी के वो तल्ख़ ख्वाब किताब ज़िंदगी से फाड़ चुके हैं और अब सिर्फ़ और सिर्फ वो किताब सामने रखना चाहते हैं जिसमें उनकी औलाद की खुशियाँ दर्ज हैं। अली, उसका दिल पहलू में बेकरार होकर तड़पने लगा। ख्वाहिश करने लगा कि वो एक जश्न में पापा के कदमों में जा बैठे, उनके कदमों में सर रख दे और अपनी तमाम तरकोताहियों बदगुमानियों की माफ़ी मांग ले। छाँव का एहसास छाँव में बैठकर नहीं होता, ये तो धूप में आने के बाद एहसास होता है कि हम कितनी बड़ी छाया से महरूम हो चुके हैं। तुम तो पापा के पुरशफीक साए में रहती हो। मेरे दिल में झांको। गम रोज़गार ने मुझे इस साए से, इस छप्पर छाँव से महरूम कर दिया है। कितना याद आते हैं पापा। मेरी तो सारी थकन, बरसों की दूरी की सारी अजियत पापा का चेहरा एक बार देख लेने से उतर जाती है। अली के एक एक लफ्ज़ उसे शर्मिंदगी की दलदल में धकेल रहा था। उसे अपने वजूद से नफरत होने लगी। इन लम्हात का तस्वुर उसे ढटसने लगा जब बहुत कड़वे अंदाज में वो पापा के बारे में सोच रही थी। चलो उठो और मुँह धो लो, और हाँ, शाम को तैयार रहना, अनुषा की बर्थडे है। मैं, तुम और हारिस उसे होटल में ले जाकर सरप्राइज़ देंगे। वो उसके सर पर हाथ फेर कर उसे शाम का प्रोग्राम बनाकर कमरे से निकल गया। मगर उसे अब किसी चीज़ में दिलचस्पी महसूस नहीं हो रही थी। वो यूं ही पैर लिटाए मलूल और उदास बैठी रही। उसका जहन और दिल सिर्फ पापा के बारे में सोच रहा था। फिर कुछ सोचकर कमरे से बाहर आई। इस वक्त पापा घर पर मौजूद नहीं थे। वो उनके बेडरूम में चली गई। पूरा कमरा उनकी नफासत पसंद तबीयत का मजहर था। साफ़ सुथरा बेड, शेल्फ में करीने से सजी किताबें, रैक पर रखी उनकी ज़रूरत की चीज़ें। यूँ तो वही उनके कमरे की सफाई का ख्याल रखती थी, मगर जब से उन दोनों के दरमियान सर्द जंग जारी थी उसने उनके कमरे में आना ही छोड़ दिया था। एक तरह से शादी के दूसरे दिन से ही उसने उनके कमरे की किसी चीज़ को हाथ तक न लगाया, मगर फिर भी कमरा यूं ही चमक रहा था। उसकी आंखें जल उठी। अपनी कोताहियों का एहसास उसके दिल को दुखी कर गया। वो फर्श पर बैठकर उनकी बिस्तर की चादर पर हाथ फेरने लगी। फिर बेख्तियार वहीं सर रख कर बिलक उठी। आई एम सॉरी पापा, मैंने कितना गलत सोचा आपके बारे में। आप अजीम हैं पापा, बहुत अजीम। मैं बेहद गिनोगार हूँ पापा। शाम को अली गाड़ी की चाबी उंगली में घुमाता उसके कमरे में आया तो वो यूं ही सुबह के मलगजे कपड़ों में कालीन पर बैठी थी। अक्सा, ये क्या? मैंने तुम्हें कहा था शाम को तैयार रहना। अली उसे यूं ही बैठा देखकर बरहम हो गया। मेरा दिल नहीं चाह रहा, मैं पापा का इंतज़ार कर रही हूँ। वो यूं ही घुटनों में मुंह दिए हुए बोली। उसके दिल पर इस्मलाल तारी था। बेवकूफ़ लड़की, पापा रात को आएंगे और ये इंतज़ार तुम यूं ही रोती बसूरती सूरत के साथ करोगी तो उन्हें खुशी की बजाय दुख होगा। चलो उठो, शाबाश। अली, वो सर उठाकर अली को बेचारगी से देखने लगी। उसकी आंखों में दर्द की परछाइयाँ लरस रही थी। अली की उसकी दिली कैफियत से अच्छी तरह आगाह था। वो जिस कर्ब से गुजर रही थी उसका अंदाज़ा अच्छी तरह लगा सकता था, और अब वो उसकी ज़िंदगी से ये इज़मलाल, ये दुख हमेशा के लिए ख़त्म कर देना चाहता था। जानता था अब ज़रा सी रियायत इस बेवकूफ़ लड़की के हक़ में जहर साबित होगी। वो खुद ही अपनी खुशियों के रास्ते में दीवार बनी बैठी थी। वो ना समझ थी, उसे अपनी अना मसमार करके झुकना गवारा न था, मगर अली का ख्याल था अपनी अना को वहाँ वक़्त ज़रूर देनी चाहिए जहाँ किसी बड़े नुकसान का इम्कान ना हो। मगर वो तो सरासर खसारे का सौदा करना चली थी। जज्बाती लड़की, यूँ भी जज्बात में सोच के पहलू नहीं होते। वो अगर मुमकिन बड़ी तबाही से बेखबर थी तो क्या हुआ, वो या उसके घर के दूसरे नासमझी का मुजाहरा तो ना करें। उसे उसके हाल पर छोड़ देना सरासर नासमझी और नामाकूलियत थी। वो उसे ज़बरदस्ती घसीटता हुआ बाहर ले आया और पकड़ कर गाड़ी में बिठाया।
अनुषा अपनी हंसी छुपाने के लिए चेहरा खिड़की की तरफ किए बैठी थी। सुनो, मैं गाड़ी से नीचे नहीं उतरूंगी, वो निरूठेपन से बोली। मत उतरना। अली ने ड्राइविंग सीट संभाल ली। उसने घूर कर दोनों मियाँ बीवी को देखा, फिर अचानक उसका ध्यान हारिस की तरफ किया। वो तो मौजूद नहीं था, जबकि अली ने कहा था वो हारिस और तुम तीनों मिलकर अनुषा को उसकी बर्थडे पर ट्रीट देंगे। तो क्या वो उसकी वजह से नहीं आ रहा? हाँ, अब वो अक्सर उसे देखकर कतरा कर गुजर जाता था। बार बार उसकी राह में आने की बजाय अब राहें बदल लेता था। पता नहीं क्यों उसके दिल पर चोट सी पड़ी। ओहो, मैं भी कोई मरी नहीं जा रही इसके लिए। उसने जैसे अपने दिल को सरजनिश की, मगर जाने क्यों बार बार जहन उसी की तरफ भटक रहा था। वो चौंकी उस वक्त जब अली फिरोज चचा के ऑफिस के सामने गाड़ी रोके जोर जोर से हॉर्न दे रहा था। 2 मिनट बाद हारिस अपनी तमाम तरोताजगी के साथ आता दिखाई दिया। मिस्टर, ये कोई बर्गर या कोल्ड स्पॉट नहीं है, यहाँ हॉर्न बजाना मना है। उसने आते ही सबसे पहले खिड़की में मुंह देकर उसके हॉर्न पर हाथ रखा, फिर नजरें यूं ही पिछली सीट पर डाली तो लब्बे साख्ता मुस्कुराहट से फैल गए। ओहो, इसे कहाँ से पकड़ कर ले आए हो? कम अज कम मुंह तो धुलवा देते। अनुषा और अली बेख्तियार हंस पड़े। वो अपनी जगह जुज़बुज़ होकर रह गई। भाई, चांद चेहरे को अब कितना चमकता हुआ देखना चाहते हैं आप? हाथ कंगन को आरसी क्या? ओए होए, औरतों की खुशफहमियों का तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं तोड़ सकता। चांद में नूर कहाँ, चांद तो एक वीराना है। ए मिस्टर, अनुषा ने उसे घूर कर देखा। वो कंधे उचकाकर हंसता हुआ पीछे हट गया। भाई, ये मैंने नहीं, शायर ने कहा है। वो उसके चेहरे पर उतरती सुर्खी को दर्जीदा निगाहों से देख रहा था। भाई, हम कुछ नहीं जानते, हमें तो चांद बस दूर से चमकता ही नजर आता है, करीब जाकर नहीं देखना हमें। अनुषा इस जिरा पर बिगड़ कर बोली। अरे, हमने तो करीब से देखा है ना। उसने एक सर्द किस्म की सांस फजा के सुपुर्द की। तब हारिस ने उसे करे तेवरों से देखा। चलना नहीं है, पहले ही लेट हो रहे हैं। वो व्यू मिरर से उसका बिगड़ा बिगड़ा रूप देख चुका था। सो इस मौजू को जल्दी से ख़त्म करता हुआ बोला, फिर इग्निशन में चाबी डालकर उसे इशारा किया। ओके, तुम चलो, मैं अपनी गाड़ी में आता हूँ। वो ट्राउज़र की जेब से चाबी निकालता बोला, वो जो कब से जब्त के मराहिल से गुजर रही थी। होटल में पहुंचते ही उसका टेम्पर लूज हो गया। तुम लोगों ने मुझे धोखा दिया है। क्यों लाए हो मुझे यहाँ इस शख्स की बकवास सुनवाने? और क्यों आएगा वो अब? वो इसलिए आएगा कि उसे मैंने बुलवाया है, और कोई धोखा वगैरह नहीं दिया है तुम्हें। पहले ही बता चुका हूँ कि हारिस भी होगा। अली ने दबंग लहजे में उसे घुरका और पहले से बुक कराई की मेज़ पर ले आया। अनुषा अक्सर के मिजाज से घबरा रही थी। वो जानती थी अगर उसका दिमाग उलट गया तो बस खैर नहीं थी, फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा। अली ने भी तो इतना बड़ा रिस्क ही लिया था। यूँ पब्लिक प्लेस में भला मामले नहीं बढ़ते हैं और ना ही निपटाने चाहिए। कितना कहा था कि उसने कि पहले आप सोच लें, कहीं मामला संवरने की बजाय बिगड़ ही ना जाए। मगर ये बंदा भी एक नंबर का जिद्दी था। आखिर भाई भी तो अक्सा का ही था। वो तो अब बेचारी बुरी तरह घबरा रही थी, चाह रही थी जल्द अज जल्द हारिस आ जाए। वो अगर यहाँ आएगा तो फिर मैं चली जाऊंगी, वो रौनक से बोली और कुर्सी धकेल के बैठ गई। उसके चेहरे पर जहाँ भर की खौफ की नुमाया थी, वो किसी किस्म की मुरवत या शाइस्तगी बरतने को तैयार दिखाई नहीं दे रही थी। तुम समझती क्या हो खुद को? बहुत आला चीज़ हो कि सब तुम्हारे आगे घुटने टेक दे। अली भी गोया फट पड़ा। उसकी बर्दाश्त से ये सब बाहर हो गया था। एक ज़रा सी बात का बतंगर बना रखा है तुमने। याद रखो अक्सा, इस दुनिया में खुशियाँ बहुत कम हैं, उन्हें हासिल करना पड़ता है, जिद्दोजहद करनी पड़ती है, इनके लिए दरवाज़ा खोल कर मुंतज़िर रहना पड़ता है। तुम नाशुक्री औरत हो, चाहती हो खुशियाँ मुसरत तश्तरी में सजा कर तुम्हें पेश कर दी जाएँ। अकल के नाहुन लो, अच्छी खासी आसान ज़िंदगी को पुरपेश मत बनाओ। तुम कोई अनोखी नहीं हो, या कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ा तुम पर। ना तुम किसी आला नस्ल की हो, या हारिस किसी घटिया ख़ानदान का। मामूली बात को अना का मसला बना दिया है तुमने। दिल चाहता है मार मार कर हुलिया बिगाड़ दूँ। वो दबे लफ्ज़ों में सारा उबाल निकाल रहा था। वो रन से सुनसी बैठी रह गई। अली का ये लबो लहजा, ये रवैया उसके तो गुमान में भी नहीं था। अक्सा, तुम ही बात को समझो प्लीज़। अनुषा ने नरमी से उसके कंधे पर हाथ रखा तो उसने ज़ोर से उसका हाथ झटक दिया। तुम अपने शोहर की ज़बान को लगाम दो। कोई हक नहीं पहुँचता उसे कि मेरे पर्सनल अफेयर्स में मुदाखलत करे, बल्कि कोई भी, वो भी दूसरे पल गिरदोपेश के लोगों की मौजूदगी से बेनियाज होगी। अनुषा ने घबरा कर उसका हाथ दबाया। क्यों लाए हैं मुझे यहाँ? क्या यही सब सुनाने समझाने? वो हाथ छुड़ाकर कुर्सी से उठने लगी कि अली ने सख्त जारहाना अंदाज में उसके कंधे पर दबाव डालकर उसे वापस कुर्सी पर पटक दिया। हाँ, इसीलिए तुम्हें लाया हूँ, और तुम्हें सुनना होगा, समझना होगा। मैं पापा की तरह तुम्हें तुम्हारे हाल पर नहीं छोड़ूंगा। तुम्हें मेरी हर कड़वी कसीली बात सुननी होगी। वो उसकी आंखों में आंखें डाले इंतहाई दबंग लहजे में बोला कि वो सहम कर टकर टकर उसे देखने लगी। कुर्सी पर वापस पटकने का अमल इस कदर अचानक और तुष्ट था कि उसकी मज़ाहमत ढीली पड़ गई। आंसुओं का गोला हलक में फंस कर रह गया। पहली बात तो यह है कि जिस बात ने अनुषा को या तुम्हें उससे बदगुमान कर दिया था, उस बात
की कोई बुनियाद नहीं थी। उसने अपनी सफाई पेश करना चाही मगर तुम लोगों ने रद्द कर दी। दोस्त की बहन को वक्त ज़रूरत शॉपिंग पर ले जाना अब ऐसा भी कोई आलमी मसला नहीं बन गया था। तारिक की बहन एक नफीस और सुलझी हुई लड़की है, यूँ भी वो अंगेज है और मगरिब की औरतों की तरह मामूली मामूली बातों पर तनाज़ा खड़ा करके घर की खुशगवारी को जहन्नम बनाना मत सीखो। औरतों के अंदर से लचक ख़त्म हो जाए तो फिर दूरियां और फासले जन्म लेते हैं, घर जहन्नम बन जाता है। मर्द फिर यहाँ बाहर पनाह तलाश करते हैं, यूँ बेरह रवि में इजाफा होता है। ये सारी हमारी मुस्लिम सोसाइटी की रवायतें नहीं हैं, ये सब कुछ मगरिब की आज़ाद बेरह रवो सोचे हैं जिनके अंदर से लचक ख़त्म हो गई है। वहाँ की औरत माँ, बहन, बेटी और बीवी नहीं रही, सिर्फ और सिर्फ नफ्स परस्त, खुदगर्ज रहने और अपने हक के लिए लड़ने वाली एक मशीन हो गई है। अक्ल से काम लो। अक्सा, ये कोई बात ही नहीं थी जिसे तुमने इशू बना लिया। देखो, बैचलर लाइफ में थोड़ा बहुत हर लड़का रंगीन होता है। हारिस क्या, मैंने तो बाकायदा कितने अफेयर्स चला रखे थे कॉलेज के ज़माने में, मगर अब सोचकर हंसी आती है कि मैं अनुषा के साथ पुरखलूस नहीं हूँ। क्या उसे भरपूर मोहब्बत और तवज्जो नहीं दे रहा? और रही हारिस की बात, तो जिस तरह तुमने उस पूरे ख़ानदान में उसकी बेइज्जती की तो लाजमन गुस्सा तो उसे आएगा ही ना। मैं ये नहीं कहता उसने जो किया दुरुस्त किया, मगर हर खता की माफ़ी होती है। अक्सा, क्या तुम खताओं से मुस्तस्ना हो? क्या खूबियाँ और खामियाँ तुम में नहीं हैं? अगर ऐसा ना होता तो इस कुरायर्स पर सिर्फ शैतान होते या सिर्फ फरिश्ते? दरअसल ये खूबियाँ और खामियाँ ही इंसान को बल्कि इस कायनात को मतवाजन रखे हुए हैं। उसका लहजा धीमा और नासहाना हो गया, मगर उसने तो जैसे कान बंद कर लिए थे। ज़ारो कतार रोने लगी। मुझे कुछ नहीं सुनना, बराए मेहरबानी मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे, फिक्रमंद ना हो आप लोग, मैं कुछ सोचना समझना नहीं चाहती। उसने दोनों हाथों में सर थाम लिया, उसे अपना सर चकराता महसूस हो रहा था। दर हकीकत अली के अल्फाज उसके दिल पर असर कर रहे थे, उसे अंदर से झंझोड़ कर उन गलतियों का एहसास दिला रहे थे जो उससे सरजद हो गई थी और हो रही थी। उसे लगा वो हार रही है, उसकी अना की दीवार भुरभुरी मिट्टी की तरह ढह रही है और वो खौफजदा हो गई कि कहीं ये मलबा उसी पर ना गिरे, वो दब ना जाए। नहीं, वो अना को तोड़कर झुक नहीं सकती। पापा की बात अलग है, हारिस फेरोज़ की बात अलग। चलो अनुषा उठो, मेरा ख्याल है उसे इसके हाल पर छोड़ ही देना चाहिए। अली कुर्सी धकेल कर खड़ा हो गया। उसने हारिस की तरफ देखा जो न जाने कब आकर खड़ा हो गया था। उसी के इशारे पर अली लब भींच कर खड़ा हो गया। अनुषा भी फ़ौरन खड़ी होगी। अक्सा की दिल गिरफ्त की इस हद तक नजीदगी उसे बुरी तरह आजुर्दा कर रही थी। उसने एक खामोश मगर मुल्तजी नज़र हारिस पर डाली, फिर अली के पीछे चल दी। उसने रोते रोते सर उठाया तो वो दोनों पलट कर जा रहे थे। उसका दिल अंदर से शक हो गया। वो तन्हा रह जाने के डर से लरस गई, मगर जैसे ही हारिस पर नज़र पड़ी सीने में मुकैद दिल धड़क उठा। तो गया, ये भी इसी साजिश का हिस्सा है। इसे अली अपना भाई भी हद से ज़्यादा अदाकार लगा। उसके अंदर से गुस्से का उबाल उठा। वो एक तंतने से अपनी जगह से खड़ी हुई, मगर हारिस हाथ भराकर उसके राह में हायल हो गया। टेक इट ईजी, जाने दो इन्हें। क्या समझ रखा है अली ने मुझे? इस तरह बेयारो मददगार छोड़कर वो जा रहे हैं, मुझे डरा रहे हैं, मगर मैं कतई बुज़दिल नहीं हूँ, ना बच्ची हूँ। मैं खुद भी जा सकती हूँ वापस, हट जाए मेरे रास्ते से, वरना। उसकी आवाज़ भर आ गई। कुछ भी था, अकेले रह जाने का डर दिल से कम हो चुका था। तुम मेरे यारो मददगार हरगिज़ नहीं हो। अव्वल तो सबका मददगार अल्लाह है, दूसरा मैं हूँ, यानी तुम्हारा मजाजी खुदा। मैं हाजिर हूँ, चलो चलते हैं। वो अपने रास्ते, हम अपने रास्ते। यूँ भी असल रहबर तो मैं ही हूँ तुम्हारा। वो इत्मीनान से कहता हुआ उसका बाजू नरमी से थाम कर चल पड़ा। बादिने न खास्ता वो भी किसी रिबोट की तरह उसके साथ चलने लगी। असाब इस कदर माफ हो रहे थे कि कुछ सुझाई न दे रहा था। बाहर रात मसनूई रोशनियों से जगमग कर रही थी। सड़क पर रवां दवां गाड़ियों का खेल जारी था। वो इसे अपनी गाड़ी तक ले आया और फ्रंट डोर खोलकर उसके बैठने का इंतज़ार किया। रात की तारीकी को महसूस करते हुए उसके पास इनकार की या किसी नखरे की गुंजाइश ही कहाँ थी। उसे अली और अनुषा पर गुस्सा आने लगा। उफ, किस कदर जालिम हो गए हैं सबके सब। वो सीट पर बैठकर दोनों हाथों में चेहरा ढांप कर फूट फूट कर रोने लगी। पता नहीं रोना अपनी कमज़ोरी पर आ रहा था या अली और अनुषा के रवैये पर, या बस यूं ही अपनी हमाकतों पर, या फिर सारी थकन आंसुओं की सूरत बहाकर ज़रा सी पुरसुकून होना चाहती थी। कहाँ तो एक आंसू उस शख्स के सामने बहाना अपनी तौहीन समझती थी, अब कहाँ उसके सामने बैठी आंसुओं का खजाना लुटाए दे रही थी। उसके रोने पर हारिस का दिल मुस्तरिब हो गया। इतना टूटा और दिल गिरफ्ता देखकर उसे खुशी के बजाय दुख होने लगा। अक्सा, मैं अब भी ज़बरदस्ती और जबर का कायल नहीं हूँ। कोई भी रिश्ता जबर से इस्तवार तो किया जा सकता है, मगर कायम नहीं रखा जा सकता। वो पायदार हो ही नहीं सकता। हर रिश्ता मोहब्बत का मुतकाजी होता है। जिस तरह खुशियाँ मुसरतें ना खरीदी जाती हैं, ना छीन कर हासिल की जाती हैं, इसी तरह मोहब्बत भी जबरन नहीं हासिल की जा सकती। यूँ भी हर खेल में हार या जीत किसी न किसी का मुकद्दर तो बनती है ना। मैं समझूंगा हार मेरा मुकद्दर बनी। तुम जीत गई अक्सा, यू आर विनर।
وہ اسٹیئرنگ پر دونوں ہاتھ جمائے ونڈ اسکرین کو تکتے ہوئے بڑے بوجھل اور ٹوٹے لہجے میں بولا، علی نے میری حمایت میں جو کچھ کہا میں اس کی طرف سے معذرت کرتا ہوں۔ اس بیچارے کو کیا خبر کہ کچھ لوگ اپنی انا کی سرخروئی کو عزیز رکھتے ہیں۔ اس نے ایک نظر اس کے جھکے سر پر ڈالی، وہ ہنوز چہرہ ہاتھوں کے پردے میں چھپائے ہوئے تھی، اور مزید اس نے کچھ کہنا عبث جان کر اگنیشن میں چابی گھما دی۔ خواب ٹوٹ جاتے ہیں، ایک ذرا سی رنجش سے، شک کی زرد ٹہنی پر، پھول بدگمانی کے اس طرح سے کھلتے ہیں، زندگی سے پیارے بھی اجنبی سے لگتے ہیں۔ اس کا دل بری طرح مجروح ہوا تھا، اس کی خاموشی نے اس کے اندر کے سارے خوش فہم خیالات کو نوچ ڈالا تھا، جسے کوئی وحشی درندہ سارے چمن کو اجاڑنے پر مصر ہو۔ اقصیٰ مہروز، موڑ کاٹتے ہوئے اس نے اسے پکارا۔ وہ سو کرتی آنکھیں رگڑ رہی تھی، اس کے لبوں پر استہزائیہ اور قدرے تکلیف دہ مسکراہٹ بکھر کر منجمد ہو گئی۔ دل کے کھیل میں کیا جیتنے والے بھی روتے ہیں؟ اس نے اس سارے وقت میں پہلی بار سر اٹھایا۔ آنسو بہنا رک گئے تھے، مگر آنکھوں میں اب بھی نمی تھی اور رخساروں پر سرخی۔ اس نے لبوں کا کنارہ دانتوں میں دبا کر اس کی طرف دیکھا۔ ہارنے والے تو روتے ہیں نا؟ اس کی آواز دھیمی تھی، مگر حارث کی سماعت تک بخوبی پہنچی تھی۔ اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تو وہ نم لبوں کے ساتھ مسکرا دی، ایسی مسکراہٹ جس میں چاندنی کی سی نرمی تھی۔ پھر بے اختیار اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس کی خوشی عزیز تھی، کچھ اس سے پیار تھا۔ اپنی انا کو توڑ کر جھکنا پڑا مجھے۔ غیر متوقع خوشی کا در کھلا تھا۔ وہ جلدی سے خود کو نہ سنبھالتا تو گاڑی یقیناً کسی پول سے ٹکرا جاتی۔ بے وقوف لڑکی، ابھی ہم دونوں اس جہاں سے کوچ کر جاتے۔ اس نے سرعت اور مہارت سے گاڑی سڑک کے کنارے روک دی۔ مارے حیرت اور خوشی کے دل کی طرح گاڑی بھی کنٹرول سے باہر ہو جاتی۔ پھر اقصیٰ، ذرا پھر سے کہنا۔ وہ خوشگوار حیرت کے ساتھ اس کی طرف بھرپور طریقے سے متوجہ تھا۔ وہ پلکیں جھکانے پر مجبور ہو گئی۔ کیا یہی جو ابھی میری سماعتوں میں خوشبو کی پھوار پڑی ہے؟ یہ جو جھلملاتے تارے جیسی ہنسی دیکھی ہے تمہارے ہونٹوں پر؟ یہ جو ٹھنڈی ہواؤں جیسا عطر بیس اقرار محبت سنا ہے دل نے؟ کیا یہ سچ ہے؟ وہ حیرت بے یقینی سے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ دل تھا کہ پہلو سے نکلا جا رہا تھا، جان تھی کہ سنبھل نہ پا رہی تھی۔ وہ سر ہلا کر رخساروں کی نمی ٹیشو سے پوچھنے لگی، میں بہت ناقدری ہوں حارث، محبتیں میرے اطراف اجالوں کی طرح بکھری ہوئی تھی، مگر میں پیٹھ موڑے اندھیرے کو دیکھتی آ رہی تھی اور اتنی روشنی کو چھوڑ کر اپنے بخت کے لیے کسی نادیدہ کرن کی منتظر تھی۔ علی ٹھیک کہتا ہے، خوشیاں ہمیں تشتری میں سجا کر نہیں ملتی، اس کے لیے دروازے کھول کر منتظر رہنا ہوگا۔ میں نے بھی اپنے دل کا دروازہ کھول دیا ہے، میں منتظر ہوں حارث فیروز۔ وہ اس کی طرف دیکھنے سے گریز کر رہی تھی، اس کی نگاہیں سامنے جلملاتے سائن بورڈ پر تھیں۔ تب اس نے نرمی سے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑ دیا۔ تم تو خود میری خوشی کی منزل ہو، تمہاری مٹھی میں میری ساری خوشیاں قید ہیں، کھول دو تو میں منور ہو جاؤں پاگل لڑکی۔ اس نے اس کے سر پر ہلکے سے چپت لگائی، پھر ہنس پڑا۔ وہ بے ساختہ ہنسی تھی اور حارث کو لگا جیسے سارے سوئے ہوئے منظر جاگ اٹھے ہوں، ٹھہری ہوئی کائنات کی نبضیں پھر سے رواں ہو گئی ہوں اور زندگی حسین تر ہو گئی ہو، اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔